अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। मेरे साथ है सबीन फारूक और मेरे साथ है मोहम्मद शुएब। आज प्रोग्राम का आगाज हम कर रहे हैं स्याह पट्टियां बांध कर, क्योंकि आज 5 अगस्त है, 5 अगस्त 2025। और अगर हम बात करें 5 अगस्त 2019 की, तो कश्मीर की तारीख का स्याह तरीन दिन। जब हम इसकी बात करते हैं, जब भारत ने न सिर्फ आलमी कवानीन को यानी उसकी धज्जियां उड़ाई थी, बल्कि आइन को रोंदा था, और जिस तरीके से कश्मीर में जो बुनियादी हुकूक है उसकी खिलाफ वर्जियां करते हुए आर्टिकल 370 को रिवोक किया था, यानी जो कश्मीर की खुसूसी हैसियत है उसको ख़त्म किया था, कश्मीर के टुकड़े किए थे। कश्मीर जहां पर ऑलरेडी हम देखते हैं जुल्म जबर की नई नई दास्तानें रकम हो रही होते हैं, कश्मीर जहां पर सांस लेने की दुश्वारी होती है, उसी कश्मीर में आर्टिकल 370 को रिवोक किया गया था भारत की तरफ से। यानी गैर कानूनी तौर पर, यकतरफा तौर पर कश्मीर ने इकदाम किया था। पहले ही वहां पर भारतीय फौज अच्छी खासी तादाद में मौजूद, और उसके बाद एक और स्टेप भारत का, मोदी सरकार का, जिसने कश्मीरियों के लिए, मकबूजा वादी के लिए मजीद जिंदगी अजीरन कर दी थी। और शुएब 6 साल गुजरने के बाद आज भी हम वही चीजें डिस्कस करें, बिकॉज 6 साल के अंदर भी हमने कोई इम्प्रूवमेंट नहीं देखी कि ह्यूमन राइट्स का ख्याल रखा जाए। आज भी वहाँ पर देखा जाए तो नौजवानों की जबरी गुमशुदगी है, वहाँ पर देखा जाए तो इंटरनेट की बंदिश है, वहाँ पर देखा जाए तो हुकूक नहीं दिए जा रहे होते, ख़वातीन की इज़्ज़त नफ्स को पामाल किया जा रहा है। वहाँ पर ओवरऑल अगर देखा जाए तो इबादतें नहीं करनी दी जा रही हैं। इन चीज़ों पे बात करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप इंटरनेशनल लेवल पे जब जाकर बात कर रहे होते हैं और जब अमन का ढंडोरा पीट रहे होते हैं, तो वहाँ पर दुनिया को ये बताना बहुत ज़रूरी है कि जो अमन की बात करता है भारत, मोदी सरकार, वो किस तरह से अमन की धज्जियाँ उड़ा रहा है, ह्यूमन राइट्स की धज्जियाँ उड़ा रहा है। मकबूजा कश्मीर में वहाँ पर लोग किस तरह से सिसक रहे हैं, किस तरह से तड़प रहे हैं। लेकिन शुएब एक बात जो कि हमेशा हमें कहनी है कि हमने इस 6 साल क्या, हमने तो दहाइयों से अब ये देख लिया कि वहाँ के जो कश्मीरी हैं, मकबूजा कश्मीर के कश्मीरी, वो हिम्मत नहीं हारते, बिल्कुल वो अपने हक के लिए खड़े रहते हैं, वो एक कतरा भी झुके नहीं है। उनकी आज़ादी की जो तड़प है ना, उसको कोई मार नहीं सका, उसे कोई कम नहीं कर सका। यानी अगर आपने भारतीय फौज की मैं बात करूं, अगर फौज के बलबूते पर वहां पर कब्जा करने की एक कोशिश कर ली, वहां पर मजीद फौजें उतार दी, वहां की डेमोग्राफी चेंज करने की भी कोशिश की जा रही है, बट स्टिल जो वहां के लोग हैं, जो वहां की आवाम है, उनके दिल की आज़ादी की तड़प को आप नहीं मार सके, नहीं दिल आप नहीं बदल सके, दिल जीत नहीं सके उनके आप, क्योंकि वो वहां से आज़ाद होना चाहते हैं, वहां से निकलना चाहते हैं। वो जिस तरीके से जिद्दोजहद कर रहे हैं, तो आज का दिन हम उनके साथ इस तरीके से भी मना रहे हैं कि पूरी दुनिया में जहां जहां पाकिस्तानी बसते हैं, जहां जहां कश्मीरी बसते हैं, जहां जहां अमन पसंद लोग बसते हैं, वो इस बात को आज फिर से दोहराएंगे कि जो भारत ने एक तरफा इकदाम किया था वो गैर कानूनी था, और भारत के मुंह पर, सेक्युलर भारत जो कि कहता है कि मैं सेक्युलर रियासत हूं, उसके मुंह पर एक स्याह धब्बा है, एक तमाचा है। सो आज का दिन जिस तरीके से हम पूरा दिन देखेंगे कि ना सिर्फ इस पर बात हो रही होगी, पूरी दुनिया में इस पर एहतजाज भी हो रहा होगा, क्योंकि जब भारत की बात होती है, गैर कानूनी इकदाम की बात होती है, दुनिया को एक बार फिर याद कराना है, ये याद दहानी करानी है कि जो 6 साल गुजर गए, जो भारत ने वहां पर कोशिश की और जो कोशिश जारी किए हुए है भारत, उसको किस तरीके से रोकना है, किस तरीके से काम करना। क्योंकि जो भारत का जंगी जुनून है वो किसी सूरत कम नहीं होता, हमेशा उसको हमने बढ़ते देखा है, उसमें हमेशा हमने मुंह के बल गिरते हुए भी देखा बेशक है, ये हमने बार बार देखा है। लेकिन बात वही है कि समझ में आना थोड़ा मुश्किल हमें नज़र आ रहा होता है कि मोदी सरकार की समझ में कुछ बात आ जाए, ह्यूमन राइट्स का ख्याल रखा जा सके। और आज अपने शो में भी आगे चलकर हम इसके बारे में बात करेंगे, एजुकेट करने की कोशिश करेंगे हमारी आज की जनरेशन को भी, ताकि ये जो कश्मीरियों की आवाज़ है ये हमारी आने वाली जनरेशन भी आगे लेके चले। और बहुत ज़रूरी है कि हम सब ने मिल के आवाज़ उठानी, और पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया भर में आज इस दिन को यौम इस्तेसाले कश्मीर के तौर पर मनाया जाएगा, इसको ऑब्ज़र्व किया जाएगा। कश्मीरियों के हुकूक की आज हम बात करेंगे, आज किस तरह से वहाँ पर जुल्म हो रहा है, किस तरह से ख़वातीन की रिस्पेक्ट को मद्देनज़र नहीं रखा जा रहा, उनको डिसरिस्पेक्ट किया जा रहा है। इस तमाम पे आज हम शो में भी आगे चल के बात करेंगे। आज हम आप लोगों से भी रिक्वेस्ट ये करेंगे, रिक्वेस्ट आप लोगों से ये है, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करें, अपनी आवाज़, उन कश्मीरियों की आवाज़ दुनिया तक पहुँचाएँ। हम बहुत कुछ शेयर कर रहे होते हैं सोशल मीडिया पे, आए दिन हम देख रहे होते हैं, ये मीम शेयर कर दी, ये ट्रेंड बना दिया, हमेशा की तरह हम हर साल वैसे तो देख रहे होते हैं, लेकिन इस साल भी ट्रेंडिंग पे लेकर जाएं कि कश्मीरियों को उनका हक देना, दिलवाना बहुत ज़रूरी है, उनके हक में
बात करें, आवाज़ उठाएं। बेशक, और भारत के लिए बस एक जुमला और कि जुल्म की फसल जो भारत ने बोई है वो बर्बादी की शक्ल में भारत जरूर काटेगा एक दिन। हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, जब ब्रेक से वापस आएंगे इस मौजू पर मजीद बात भी करेंगे। स्टे विद अस, दिस इज राइजिंग पाकिस्तान। मोदी हुकूमत की जानिब से जो आर्टिकल 370 की मनसूखी की गई है, इसके ऊपर आपका क्या स्टैंड है? एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी के अंदर आप डेमोग्राफिक चेंजेस नहीं ला सकते। कहने को वो कश्मीर है मगर कश्मीरियों के लिए मतलब कोई स्पेस नहीं है। इंसानी हकूक की पामालियाँ जो जम्मू कश्मीर में भारतीय हुकूमत कर रही है, इस हवाले से आप क्या कहना चाहती हैं? जितनी भी जनीवा कन्वेंशंस ऑन द राइट्स ऑफ प्रिजनर्स हैं, कन्वेंशंस ऑन टॉर्चर, डिसअपेरेंसेस, इन सब का सिग्नेटरी खुद है हिंदुस्तान, जो इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक। तहरीक आज़ादी कश्मीर में ख़वातीन का एक बहुत बड़ा किरदार है, उन ख़वातीन का हौसला किस तरह का आई है? थिंक द न्यूक्लियस इस पूरी स्ट्रगल का जो पावर हाउस है, दैट इज द वुमेन ऑफ कश्मीर। मोदी का हिंदुत्व का एक नज़रिया जो वहाँ पे इम्प्लीमेंट करने की नाकाम कोशिश की जा रही है, इसका आउटकम क्या होगा? इसका आउटकम बहुत हॉरिफाइंग है। पहलगाम का वाकया हुआ है, उससे कबल इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स थी इनके पास, तो उनको क्यों नज़रअंदाज किया गया? का फॉल्स नैरेटिव जो कुछ उन्होंने पोर्ट्रे किया वो झूठ सारी दुनिया के सामने जो है डिस्प्ले हो गया। जो सरपरस्ती भारत कर रहा है इन दहशतगर्दों की, आप क्या कहना चाहेंगी कि क्या इसको किस तरह से टैकल किया जाए? अभी जब ईरान इसराइल की भी वॉर हुई है और उसमें तीसरा जो है इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स शेयर कर रहे हैं, और यही वो नेटवर्क है जो ब्रैकेट है जो बलूचिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान के अंदर भी आज़ाद कश्मीर में दहशतगर्दी कर रहे हैं या टारगेट किलिंग्स कर रहे हैं। अमेरिका में देख लें, जिस तरह वहाँ पे भी उनकी गवर्नमेंट ने भी इशू किया है इनके बारे में कि ये जिस तरीके से इनके जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स हैं वो सिखों को टारगेट कर रहे हैं। पाँच अगस्त 2019 को भारत ने आईनी जहरियत के ज़रिए मकबूजा कश्मीर की स्पेशल स्टेटस जो था उसको ख़त्म करने की एक कोशिश, नाकाम कोशिश की, जिसके ज़रिए उसने मकबूजा कश्मीर, जम्मू कश्मीर को दो हिस्सों में बाइफरकेट किया और दो यूनियन टेरिटरीज़ बना दी। और उसके बाद हिंदुस्तान ने मकबूजा कश्मीर में रिप्रेशन, जुल्म के पहाड़ तोड़े और हिंदुस्तान ये समझता था कि मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी ख़त्म होगी और इसका कोई नाम लेवा नहीं होगा। लेकिन हमने देखा कि 2025 में सूरत हाल अक्सर तब्दील हो गई जब हिंदुस्तान ने कश्मीरियों को पाकिस्तान के इखलाकी, सियासी और सफारती मदद से महरूम करने के लिए एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया और उस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के ज़रिए उसने ऑपरेशन सिंदूर शुरू करके कोशिश की कि पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा किया जाए। लेकिन हमने देखा कि अल्लाह ताला का बड़ा फ़ज़ल है कि पाकिस्तान ने बुनियानुल मरसूस के ज़रिए उसको भरपूर जवाब दिया। हमने देखा कि ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के बाद खित्ते में ताकत का तवाज़ुन तब्दील हुआ, कश्मीर फ्लैश पॉइंट बन गया और इस वक्त इसके हल के लिए भरपूर कोशिश की जा रही है। मोदी हुकूमत के 5 अगस्त 2019 के इक़दामात अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। यौम इस्तेसाल कश्मीर आज हम इसकी बात कर रहे हैं, और ऐसे में जो 6 साल जिस तरह से जुल्म जबर की नई दास्तानें वहाँ पर रकम हुई, जो वहाँ के हालात, जो वहाँ के वाक़यात और जिस तरह से वहाँ पर सिचुएशन मज़ीद ख़राब होती गई। हम अक्सर ये बात कर रहे होते हैं कि किस तरीके से डेमोग्राफी को चेंज करने की जो भारत की कोशिशें हैं वो जारी हैं। आज हम इस पर बात भी करेंगे किस तरह से कश्मीरियों का इस्तेसाल वहाँ पर जारी है। हमें जिस शख्सियत ने ज्वाइन किया है, कश्मीरियों की तवाना आवाज़ भी हैं,
ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں, مصنف ہیں, کالم نگار ہیں, تجزیہ نگار ہیں. نائلہ الطاف کیانی صاحبہ, ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم جی, کیسی ہیں آپ؟ تھینک یو سو مچ, آپ نے موقع دیا, الحمدللہ. بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. نائلہ صاحبہ, 6 سال کس نگاہ سے دیکھتی ہیں آپ جو وہاں کے حالات رہے ہیں اب تک؟ 6 سال تو نئی بات نہیں ہے ہمارے لیے, تو حالات ہمیشہ سے اسی طرح ہی ہیں. درست جب بات. سے 1947 میں زبردستی ایک ایکسیشن بنائی گئی اور زبردستی ہندوستان نے اپنی فوجیں اتار دی تھی جب کشمیر میں, تو اس کے بعد سے ہماری اسٹرگل تو جاری ہی ہے. اور یہ سب جو معاملات ہیں یہ بھی اسی طرح سے چل رہے ہیں, تو کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ اس طرح جو ایک ڈیموگرافی تبدیل کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں, اور جس طرح شب خون مارا گیا ہماری ریاست کی خصوصی حیثیت پہ, پرنسلی اسٹیٹ تھی, اور اس کی خصوصی حیثیت پہ جس طرح شب خون مارا گیا, کسی قانون کو, کسی بین الاقوامی قانون کو, کسی باہمی شملہ معاہدے کو اگر آپ دیکھ لیں تو اس کو, جنیوا کنونشنز کو, کسی چیز کی بھی ہندوستان نے پرواہ نہیں کی. کافی عرصے سے ان کا یہی طریقہ ہے, یہی وتیرہ ہے کہ جو ان کا ایک انٹرنیشنل کلاؤٹ ہے, وہ اکنامک کلاؤٹ آپ لے لیں یا ڈپلومیٹک کلاؤٹ لے لیں, اسے استعمال کر کے انہوں نے کشمیریوں کے ساتھ ایسا کیا ہے. باقی جو وہاں پر ہیومن رائٹس کی سچویشن ہے وہ پہلے بھی کوئی بہت اچھی نہیں تھی. obviously اٹ از ورسننگ ود ایوری ڈے, لیکن یہ کہ اچھی کبھی بھی نہیں تھی. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اسی سلسلے کا, اسی ظلم و ستم کا تسلسل ہے جو 1947 سے جاری تھا. اچھا, واقعی ہم 1947 کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ ابھی تک ہم حالات تو وہی دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور واقعی اس میں ہم نے کوئی تبدیلی نہیں بلکہ اس میں شدت ہم نے دیکھی ہے. کس طرح سے ہیومن رائٹس کو وائلیٹ کیا جا رہا ہوتا ہے, یہ ہم نے ہمیشہ اس کی انٹینسٹی بڑھتے ہوئے دیکھی ہے, بیکاز یہ سچویشن ہم سب کے سامنے ہے. بٹ ان 6 سالوں کی اگر بات کی جائے تو ظاہر سی بات ہے کہ حق لے لیا گیا, ایک اور حق لے لیا گیا. ایسے میں کیا انٹرنیشنل فورمز پہ اسی طریقے سے بات ہو رہی ہے جس طریقے سے بات ہونی چاہیے, یا مزید گنجائش کیا آپ کو لگتی ہے کہ مزید بات ہونی چاہیے اور انٹرنیشنل فورمز پہ کنڈیم کرنا چاہیے اس کو؟ بیسکلی جو ایشو ہوا وہ یہ کہ 370 ہندوستان کے آئین کا ایک آرٹیکل تھا, آپ سب کو معلوم ہے. اس کے اندر ایک پروویژن تھی 35A, جس سے ہم زیادہ کنسرنڈ ہیں. 35A ایک ایسی پروویژن تھی جس میں جو سو کالڈ ایکسیشن جو بھی ہوئی تھی, اس میں بھی جو کشمیریوں کے اپنے لاز تھے وہ قائم رکھے گئے تھے. انہیں ہم اسٹیٹ سبجیکٹ لاز کہتے ہیں. ان کے مطابق ہماری جو اسکالرشپس تھیں ان پہ ہمارا اپنا رائٹ تھا. ان کے مطابق زمین ہماری جو ہے وہ کوئی غیر کشمیری آ کر خرید نہیں سکتا تھا. اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ آزاد کشمیر میں یہ رولز ابھی بھی ہیں. ان کا نام 35A نہیں ہے, ہمارے اپنے آئین کے مطابق ان کا نام اور ہے, اسٹیٹ سبجیکٹ رولز ہی ہیں. لیکن پاکستان ہمارا کتنے اچھے تعلقات ہیں, بڑے بھائیوں کی طرح ہے, لیکن پاکستان سے کوئی کشمیر میں جا کر, آزاد کشمیر میں جا کر زمین نہیں خرید سکتا. اچھی بات یہ ہے کہ اس سے پاکستان کے لوگوں کو ریزنٹمنٹ نہیں محسوس ہوتی, کیونکہ وہ ہمیں اپنا حصہ سمجھتے ہیں, وہ ہم سے مخالفت یا مخاصمت نہیں رکھتے, جبکہ ہندوستان میں اس بات کو لے کر ہمیشہ جھگڑا رہا. اس کے علاوہ پھر یہ ہوتا ہے کہ جب یہ راستہ کھل جاتا ہے تو پھر ڈیموگرافک چینجز آنا شروع ہو جاتے ہیں, جس کے لیے ہم کنسرنڈ ہیں. اسی طرح جو ہماری اپنی جابس تھیں کشمیر کے اندر, جو مقبوضہ کشمیر کے اندر جابس تھیں, ان پر ریاست کے اپنے لوگوں کا رائٹ تھا. تو جو آپ کے انڈیجنس ریسورسز تھے وہ آپ کے پاس تھے. 35A کے ہٹ جانے سے یہ سب کچھ ختم ہو گیا, اور وہ جو ایک تھوڑا سا بلینکٹ تھا آپ کو سپورٹ کرنے کا, وہ ختم ہو گیا. باقی انٹرنیشنل قوانین کی یا انٹرنیشنل فورا کی جو آپ بات کرتی ہیں, اس میں یہ ہے کہ ہندوستان نے کوشش تو یہ کی تھی کہ وہ ایک جو ان کی ہمیشہ سے کوشش ہے کہ وہ انٹرنل ایشوز کو ایکسٹرنلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے کہ کشمیر میں جو پرابلمز ہیں وہ ان کی مس گورننس کی وجہ سے ہیں, بیڈ گورننس کی وجہ سے ہیں. جب ان کا کوئی ریٹیلیشن آتی ہے یا اس کا کوئی جواب کشمیریوں کی طرف سے آتا ہے تو اسے وہ پاکستان پہ ڈال دیتے ہیں کہ یہ باہر سے کراس بارڈر ہو گیا وغیرہ وغیرہ. اسی طرح وہ یہ کرتے ہیں کہ جو ایک ایکسٹرنلائز ایشو ہے, جو گلوبل ایشو ہے کشمیر کا, اسے انٹرنلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ گلوبل ایشو ہے, اس کو پوری دنیا مان چکی ہوئی ہے, لیکن ہندوستان کی یہ کوشش ناکام ہوئی ہے. آپ نے اگر غور کیا ہو, دیکھا ہو, تو 2019 کے بعد الٹا جو کشمیر کا ایشو ہے وہ انٹرنلائز نہیں رہا, بلکہ وہ پوری دنیا میں پھیل گیا ہے. اور دوبارہ سے جو پاکستان کی کوشش تھی, جو ہماری اپنی کوشش تھی کہ انٹرنیشنل فورمز پہ اس کا ذکر ہو, اس کے بارے میں بات ہو, وہ زیادہ ہو گیا. تو ایسا نہیں ہے کہ انٹرنیشنل فورمز پہ بات نہیں ہوتی. باقی پھر آپ کو معلوم ہی ہے کہ آج کل دنیا میں جو انٹرنیشنل لبرل آرڈر ہے وہ سارے ڈیگریڈیشن کا شکار ہے, اور ہیومن رائٹس کی اس طرح سے بات نہیں ہو رہی دنیا میں جس طرح سے ہونی چاہیے. اور جو ہمارا رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن ہے, آلدو یہ اگریڈ اپون ہے, لیکن اس کو دینے کے بارے میں فوری طور پر کچھ نہیں ہو رہا. یہاں تک ٹھیک ہے, فوری طور پہ جو نہیں ہو رہا, چونکہ کنونشنز آر دیئر, انٹرنیشنل لاز آر دیئر,
جسٹ بیکاز کہ وہ جو ڈپلومیٹک کنیکشنز یا اکنامک یا ویسٹرن انٹرسٹ کہہ لیں اس کی وجہ سے صرف یہ نہیں ہو پا رہا؟ ویسے بھی جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ ایک تو یہ بہت بڑی بات ہے جو آپ نے کہی، بالکل ٹھیک بات ہے کہ جو ہندوستان کا ایک ڈپلومیٹک اور اکنامک کلاؤٹ ہے جس کے بارے میں ہم بار بار بات کرتے ہیں، اسے ہندوستان ایک لیوریج کے طور پر استعمال کرتا ہے پاکستان کے خلاف بھی اور آبویسلی کشمیریوں کے خلاف بھی، لیکن وہ ایکسپوز ہوتا ہے دنیا بھر میں۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ یو کے پارلیمنٹ میں جس طرح ہندوستان کے بارے میں ان کے جو ٹرانس نیشنل ریپریشنز کے بارے میں ایک رپورٹ آئی ہے، یہ بہت سیریس بات ہے کیونکہ برطانیہ کوئی چھوٹا سا ملک نہیں ہے، وہ ایک بہت بڑی جمہوریت کی ماں اس کی پارلیمنٹ کو کہتے ہیں، تو وہاں کی پارلیمنٹ میں اس طرح کی ایک رپورٹ آنا، اس طرح سے ہندوستان کا بے نقاب ہونا اور ان کا نیشنل آرکائیوز کا حصہ بننا، یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے۔ تو ہندوستان بے نقاب تو بالکل ہوتا ہے، بار بار ہوتا ہے۔ باقی آپ فلسطین کے حالات دیکھتے ہیں، باقی دنیا کے حالات دیکھتے ہیں، ایون آپ یوکرین دیکھتے ہیں کہ آلدو تمام یونائٹڈ نیشنز، تمام جو ویسٹرن سٹیٹس ہیں وہ ان کے پیچھے کھڑی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ سب کچھ کر نہیں پا رہی جس طرح کے ہونا چاہیے تھا یوکرین میں بھی۔ فلسطین تو چلو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بائسڈ ہے لوگوں کا رویہ اور مسلمان ملک ہے، اسٹیٹ ہے وغیرہ، اسی طرح کی وجوہات کی بنا پر جو کشمیر کا مسئلہ ہے وہ اس طرح ٹیک اپ نہیں کیا جا رہا۔ لیکن اس کی پازیٹیو سائیڈ یہ ہے کہ کسی ملک نے کبھی بھی ہندوستان کا کشمیر پہ رائٹ جو ہے اس کو نہیں مانا ہے، تو لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ انٹرنیشنل جو قوانین ہیں وہ آپ کے خلاف نہیں ہیں، ابھی نہیں صحیح تو کبھی اور صحیح۔ زمینی حقائق کسی بھی وقت بدل جاتے ہیں، کسی وقت پاکستان ایک بہت امپورٹنٹ ملک ہوا کرتا تھا، بنیان المرصوص کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ دوبارہ سے ہماری سچویشن، پاکستان کی سچویشن دنیا کے افق پر بہت بہتر ہے، لہٰذا یہ جو زمینی حقائق ہوتے ہیں ان کی بیس پر آپ آزادی کا فیصلہ قوموں کی نہیں کرتے، یہ کسی بھی وقت بدل جاتے ہیں۔ آج اگر ہندوستان کی پوزیشن نسبتاً اسٹرانگ نظر آتی ہے تو لازمی نہیں کل بھی اسی طرح کی رہے، اور ویکر ہوتا ہوا نظر بھی آیا ہمیں ود ٹائم، جس طرح سے ریسنٹ ابھی سچویشن بنتی نظر بھی آ رہی ہے۔ اچھا، ایسے میں جب ہم وہاں کے حالات کی بات کرتے ہیں، ہم اکثر یہ رپورٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ انٹرنیٹ کی بندش، سم ٹائمز انٹرنیٹ ہے، سم ٹائمز اویلیبل نہیں ہے، بالخصوص وہاں کے جو نوجوان ہیں ان کی جبری گمشدگیاں، جو توانا آواز ہوتی ہے اس کو غائب کر دیا جاتا ہے۔ خواتین کے ساتھ جس طرح کا وہاں پہ سلوک ہے یہ بھی ہم سب کے سامنے، دیر از سو مچ جو کہ رپورٹ بھی نہیں ہوتا۔ حریت لیڈرز، یس، وہ تو ہمارے سامنے سچویشن ساری ہے ہی۔ ہے۔ اب ایسے میں جو ایک بات جو کہ آرٹیکل 370 کی ہم بات بھی کرتے ہیں، اس کے بعد جو وہاں پر ڈیموگرافی چینجز کی کوشش کی جاتی رہی کہ بہت سے ہندوؤں کو وہاں پر آ کر بسانا، کہ تاکہ ڈیموگرافی چینج ہو جائے، پھر بہت سے اور ایشوز بھی رپورٹ ہوئے کہ شادیاں بھی، تاکہ چیزیں بدلتی جائیں۔ اور کتنا بدلا؟ کوئی ایسی رپورٹس آئیں ہم تک؟ کیونکہ بہت سی چیزیں آ بھی نہیں پاتی۔ دیکھیں، جو آپ نے ذکر کیا کہ وہاں سے رپورٹس اچھی طرح نہیں آ پاتی، تو بالکل ٹھیک بات ہے، آپ نے اور سبین نے بالکل صحیح ذکر کیا کہ وہاں پہ ہماری تمام جو آزادی پسند قیادت ہے، وہ حریت قیادت ہو یا کوئی بھی اور جو ڈسینٹ کی آواز ہو، وہ سب تو جیلوں میں ہے۔ ہندوستان کسی توانا آواز کو تو کیا، کسی چھوٹی سی آواز کو، یہاں تک کہ سوشل میڈیا پر ایک لائک کو بھی نظر انداز نہیں کرتا، اور اس کی وجہ سے کہ آپ نے کسی پوسٹ کو لائک کر دیا ہے، کتنے ہی لوگوں کی جو سرکاری ملازمتیں تھیں وہ ختم ہو گئیں، حالانکہ سرکاری ملازمت ایک کتنی مضبوط ضمانت ہوتی ہے۔ لہٰذا وہاں پر ریپریشن کا اگر آپ سوچیں یا کتنا سپریسڈ ہیں لوگ، اس کا تو کوئی اندازہ ہی نہیں ہے۔ فریڈم آف اسمبلی کسی قسم کی نہیں ہے، فریڈم آف سپیچ یا فریڈم آف ایکسپریشن کسی قسم کا نہیں ہے۔ جب آپ وہاں پہ میڈیا کے حالات دیکھتے ہیں تو میڈیا پالیسی 2020 کے بعد وہاں پر جو ہماری اخبارات ہیں ایک بہت ہی لائیولی اور ویوڈ ہماری جرنلزم ہوا کرتا تھا، وہاں سے ہر چیز رپورٹ ہوا کرتی تھی، لوگ خطرات کا، یہ نہیں کہ خطروں میں نہیں تھے ہمارے صحافی، لیکن کبھی اس بات کی پرواہ نہیں کیا کرتے تھے، مگر اب تو وہاں سے کسی قسم کی آواز نہیں آتی۔ ہمارے جو اپنے دوست ہیں، جاننے والے ہیں، قریبی لوگ ہیں، ڈیوائیڈڈ فیملیز ہیں اکراس سیز فائر لائن، LOC پاکستان اور ہندوستان اس کو کہتے ہیں، شملہ معاہدے کی وجہ سے ہم کشمیری سیز فائر لائن ہی کہتے ہیں کیونکہ وی آر ناٹ اے پارٹی ٹو اینی بائیلیٹرل ہے۔ تو لہٰذا یہ کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری تو فیملیز ہیں ڈیوائیڈڈ اکراس یہاں اور وہاں، لیکن ہمارے لیے اپنی فیملیز میں بات کرنا بھی وہاں پر اب ممکن نہیں رہا ہوا، اور اس پہ سرویلنس ہے۔ اگر کوئی بات ہوتی بھی ہے تو وہاں پہ لوگ پہنچ جاتے ہیں بات چیت کے لیے، سمنز آ جاتے ہیں کہ کیا بات چیت ہوئی ہے، پاکستان کال ہوئی تھی، کیونکہ ظاہر ہے ہمارے پاکستان کے نمبرز ہوتے ہیں۔
تو اس میں کوئی شک نہیں ہے جو ہمارے ہیومن رائٹ ڈیفینڈرز ہیں جیسے کہ خرم پرویز ایک بہت معروف نام ہے جن کی وجہ سے 2018 اور 19 کی 2 رپورٹس یونائٹڈ نیشنز کے HRC میں آئی تھیں جو بہت اسٹرانگ رپورٹس تھیں ہندوستان کے خلاف, وہ بھی کافی عرصے سے جیل میں ہیں 2019 سے. تو ہر طرح کی آوازیں بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ بند ہیں, مگر ڈیموگرافک چینجز کا جو آپ کہہ رہے ہیں ہندوستان از ہیل بینٹ اپون اٹ. زمین پر تو ابھی اس طرح کی چینجز دکھائی نہیں دیتی, لیکن اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ڈومیسائل سرٹیفکیٹس کتنے بن چکے ہیں تو 3.5 ملین سے زیادہ بن چکے ہیں. 3.5 ملین ایگزیکٹلی, تو دس از اے ہیوج اماؤنٹ. اور یہ تو ظاہر ہے ڈیموگرافک چینج ہے وہاں پر, کیونکہ اس کے لیے ریزنٹمنٹ ہے بہت زیادہ, اس لیے جتنی تیزی سے ہمارا خیال تھا کہ زمین پہ چیزیں نظر آنے لگیں گی اس طرح نہیں ہیں. لیکن اگر آپ اسٹیٹسٹکس دیکھیں تو دے آر, تو سٹیٹس تو چینج اس نے کی ہے, لیکن ہاں درست بات کہ زمین پر اس طریقے سے وہ اس لیے چینج نہیں کر پائے چونکہ ذرا ریزنٹمنٹ ہے بہت زیادہ ہے, بلکہ وہاں پر اب وہ جو ایک آزادی کی لہر تھی اس میں ہمیں نئی انرجی بھی نظر آتی ہے آفٹر دیٹ 2019. اچھا, اس میں آپ نے ایک بڑے امپورٹنٹ بات کی کہ فیملیز کا آپس میں رابطہ یہ بڑا مشکل ہو گیا کہ اگر کسی سے کوئی رابطہ کرتا بھی ہے تو فوراً سے وہاں پر فوج کا آ جانا. ابھی ہم نے پہلگام واقعے کے بعد بھی یہ دیکھا جس کو ہم سب کنڈیم کرتے ہیں بیکاز ٹیررزم شوڈ بی کنڈیمڈ ایٹ ایوری پاسبل لیول. جس طرح سے وہاں کا میڈیا, وہاں کے اینکرز, وہاں کے جرنلسٹ جس طریقے سے اس کو رپورٹ کرنے کی کوشش کرتے رہے, میں مودی میڈیا کی بات کر رہا ہوں, کہ وہ آتے تھے مائک لے کر اور کسی بھی کشمیری کے سامنے مائک رکھ کے یہ پوچھنا کہ اچھا یہ جو پاکستان نے کیا اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے. وہ ویڈیوز ہم نے کچھ دیکھی بھی, 1-2 ویڈیوز بہت زیادہ وائرل ہوئی تھی جہاں پہ بہت سرکاسٹک جواب دیا گیا اور وہ صاف نظر آ رہا تھا کہ جو ڈس اپوائنٹمنٹ تھی ان کے چہروں پہ تھی کہ ٹھیک ہے بات کر لی جائے گی, ٹھیک ہے جو آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ ہم نے ایک ناگواری دیکھی کہ میسج کنوے بھی کر دیا گیا اور بات جو ہے وہ کھل کے سامنے نہیں بھی آئی, بٹ ایکچولی میسج جو ہے وہ سب کو کھل کے بولیں گے تو کیا ہوگا, دیٹس دی پوائنٹ. لیکن مقصد کیا ہے, ایگزیکٹلی, لیکن مقصد کیا ہے یہاں پہ بتانے کا, مقصد یہ ہے کہ وہ جھکے نہیں ہیں, ایکسیپٹ نہیں کیا اس چیز کو کہ ہمیں غلامی قبول نہیں ہے کسی بھی طرح سے. یہ میسج آج بھی ہمیں نظر آتا ہے. نالا میں چاہوں گی اس پہ بھی آپ ضرور کامنٹ کریں کہ کس طرح سے مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کا جذبہ, اس کی اگر ہم بات کریں کہ جیسے ہم اپنے اوپننگ میں بھی بات کر رہے تھے کہ وہ جذبہ ہمیں بڑھتا دکھائی دیتا ہے, وہ ایک نئی انرجی ہمیں نظر آتی ہے ہر سال, ہر دفعہ ہم دیکھیں, ہر طرح سے ہم دیکھیں تو پروٹیسٹ بھی کی جا رہی ہوتی ہے. آپ اس کو کس طریقے سے دیکھتی ہیں, کیا یہ چیز مودی سرکار کو روک سکے گی آگے؟ آپ نے یہ بھی بالکل ٹھیک کہا, جو مقبوضہ کشمیر کے لوگ ہیں انہوں نے ہندوستان کو دل سے کبھی تسلیم نہیں کیا. جو ہماری ایک جذبہ آزادی ہے وہ ہمیشہ اپنی جگہ پہ موجود رہا ہے. یہ ضرور ہے کہ کبھی وہ چنگاری بن گیا, کبھی وہ شعلہ بن کے بھڑک سکا اور کبھی ایک آگ کا الاؤ بن گیا, مگر ایسا نہیں ہے کہ وہ سرد ہو گیا ہو یا ختم ہو گیا ہو. تو آپ نے اسی لیے دیکھا کہ ڈیفرنٹ فیزز آتے رہتے ہیں تحریک آزادی کشمیر میں. ویلکم بیک. جو رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. یوم استحصال کشمیر آج پوری دنیا میں اس کو آبزرو کیا جا رہا ہے. کشمیریوں کے حقوق کے بارے میں بات کی جا رہی ہے, اور ایسے میں جب کشمیریوں کی بات کی جائے, ان کے جذبے کی بات کی جائے, تو ہمیشہ وہ کم ہوتا نہیں دیکھتے, ہمیشہ اس جذبے کو برقرار رکھتے ہوئے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہوتے ہیں. اچھا, اب ایسے میں ہم سب نے کہا کہ ہم سب کو ان کی آواز بننا ہے, سوشل میڈیا پہ ہمیں ٹرینڈنگ پہ لے کے جانا ہے, ہمیں سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا کو دکھانا ہے کہ کس طرح سے مقبوضہ کشمیر میں ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم کس طرح سے وہاں پر ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے. اچھا, جب ہم جذبے کو برقرار رکھنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں, آواز بلند کرنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں, پیغام دنیا تک پہنچانے کی بات کر رہے ہوتے ہیں, وہاں پر بہت سارے لوگوں کا کردار آتا ہے, اور ایسے میں شاعروں کا کردار, اس کو بھی ہم انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کر سکتے. اس کے بارے میں بھی بات کرنا بہت ضروری ہے کہ کس طرح سے ہمیشہ سے کشمیر کے مسئلے پر ہمیشہ شاعروں نے بڑھ چڑھ کر اپنی آواز بلند کی ہے, اور کس طرح سے ان کی شاعری نے مظلوم کشمیریوں کو حوصلہ دیا ہے. تو آج اس بارے میں بات بھی کریں گے کہ اس کی کس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ہر بار کئی دہائیوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ شاعروں کا کردار ایٹ دی سیم ٹائم آج کس طرح سے شاعری کے ذریعے مقبوضہ کشمیر کے لوگوں تک یہ آواز ہم پہنچا سکتے ہیں, تاکہ ان کی حوصلے اسی طرح ان کی آواز دنیا تک پہنچا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے جی معروف شاعر ہیں شکیل جاذب صاحب. السلام علیکم شکیل صاحب. جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ. بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. شکیل صاحب, سب سے پہلے تو روشنی اسی چیز پر ڈالیے گا کہ کس طرح سے شاعروں نے اپنا کردار ادا کیا مسئلہ کشمیر کے حوالے سے.
देखिए जी, मैं बात थोड़ी इससे पीछे से शुरू करना चाहूँगा। बर सग़ीर पाक व हिंद की जब हम बात करते हैं और अंग्रेज़ की तसल्लुत और अंग्रेज़ की ग़ुलामी का ज़िक्र आता है, और उसके बाद एक तहरीक जन्म लेती है जिसमें एक उसके दो रुख, एक रुख तो ये कि हिंदुस्तान को अंग्रेज़ से आज़ाद करवाना, लेकिन उसी में दूसरा रुख और सबसे अहम पहलू उसका ये था कि सिर्फ हिंदुस्तान को अंग्रेज़ की ग़ुलामी से आज़ाद नहीं करवाना, हिंदुस्तान में रहने वाली जो कौमियतें हैं और बिलखसूस मुसलमान कौमियत, उन्हें एक आज़ादी चाहिए। उन्हें अपनी ज़िंदगी, अपनी मर्ज़ी, अपने आइडियल्स और अपने एतकाद और अपने ईमान के मुताबिक गुजारने का हक हासिल होना चाहिए। ये बुनियादी नुक्ता था जो आज तक भी, जिसको अगर जब हम कहते हैं कि कश्मीर जो है ये तकसीम हिंद का एक नामुकम्मल एजेंडा है या उसका एक नामुकम्मल पार्ट है, तो उसकी बुनियादी वजह ये थी कि उस कंसेप्ट में ये था, उस ख्याल में ये था कि जो अंग्रेज़ अगर चला जाता है आज यहाँ से, तो उसके बाद जो जमहूरियत का एक बुनियादी असूल है उसके तहत मुसलमान जो कि नंबर में कम है, तो ये ना हो कि एक ग़ुलामी से निकलकर मुसलमान दूसरी ग़ुलामी में चले जाएं, वो अंग्रेज़ की ग़ुलामी से निकलकर हिंदू की ग़ुलामी में चले जाएं, जो कि उस वक़्त जो कांग्रेस और हिंदू रहनुमा या जो एक जिसको हम हिंदुत्व जो आज खुल के जो एक मेंटालिटी सामने आई है, जिसे उस वक़्त परसीव कर लिया गया था कि आने वाले 100 सालों में, 150 सालों में, 200 सालों में हिंदू इस अंदाज से ये अपना रिवेंज लेंगे या इस अंदाज से मुसलमानों को अंडरमाइन करने की कोशिश करेंगे। तो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह और उनके जो साथी थे, फोर्स ही कर लिया, उन्होंने ये फोर्स ही कर लिया था और उन्होंने ये कहा था कि हमें सिर्फ हिंदुस्तान की आज़ादी नहीं चाहिए, हमें यहाँ मुसलमानों की भी आज़ादी चाहिए। और उसमें फिर ये बुनियादी असूल तय हुआ था कि वो इलाके जहाँ मुसलमान अक्सरियत में हैं, वहाँ मुसलमान एक अलग मुल्क, एक अलग रियासत वो कायम करेंगे। इसकी पूरी एक तारीख है। अब ये जो आज़ादी का एक जज्बा पैदा करना था मुसलमानों के अंदर, और मुसलमानों के अंदर एक खुद इख्तियारी का, खुद मुख्तारी का, या एक अपनी एक जागने की जो एक कैफियत है, तो हम सबको पता है कि उस ज़माने के जो हमारे मुफक्किरीन थे, जो शुअरा थे, जिसमें सर फहरिस्त अल्लामा इकबाल का नाम है, उसके अलावा मौलाना ज़फ़र अली ख़ान है या और बहुत सारे दूसरे लोग हैं जो तहरीक आज़ादी में एक हरावल दस्ते के तौर पर उन्होंने हाली, उससे अगर हम पीछे चले जाएं तो मौलाना हाली की जो बुनियादी नज़में हैं जिन्होंने मुसलमानों को उनके ख्वाब गफलत से जगाने की कोशिश की, तो हमेशा से शुअरा और उदबा जो है वो उन्होंने इसमें अवाम को मोबिलाइज करने के लिए एक बुनियादी किरदार रोल प्ले किया। और यही काम ये हुआ कि जब तकसीम हो गया हिंदुस्तान और उसमें पाकिस्तान बन गया, गो कि वो पाकिस्तान वो नहीं था जो पाकिस्तान कायद आज़म ने या मुसलमानों ने या मुस्लिम लीग ने तसव्वुर किया था। खुद कायद आज़म के अपने अल्फाज में कि ये एक म्यूटिलेटेड और मौत हिटन किस्म का ये पाकिस्तान है कि जिसका आधा टुकड़ा एक तरफ है और बाकी जो आधा टुकड़ा है उसे भी काट छांट के, और उसमें से भी बहुत सारी जिसको हम तारीख़ की बदतरीन बदयांती कह सकते हैं, रेडक्लिफ अवार्ड जो था, जिसमें पंजाब को इस बुरे तरीके से तकसीम किया गया, काटा किया गया, और उसके नतीजे में शायद तारीख़ इंसानी की जो एक बड़ी माइग्रेशंस थी, वो एक माइग्रेशन हुई। और एक जो कि जो बुनियादी तसव्वुर था उसके अंदर ये नहीं लिखा गया था या उसके अंदर ये नहीं था कि कोई आबादी की मुंतकली होगी कि मुसलमान एक आबादी से निकल कर दूसरी में जाएंगे। वो तो उसका बुनियादी कंसेप्ट ये था कि जहाँ मुसलमानों की अक्सरियत है वहाँ मुसलमानों की हुकूमत बनेगी, और वहाँ जो हिंदू या दूसरी कौमियतें हैं वो उसी तरह रहेंगी। इसी तरह जहाँ हिंदुओं की अक्सरियत है वहाँ हिंदुओं की हुकूमत बनेगी, और मुसलमान और दूसरी कौमियतें उसी तरह रहेंगी, और ये दोनों अकलियतें एक दूसरे का तहफ़्फ़ुज़ करेंगी। यानी वहाँ अगर मुसलमान अकलियत में हैं तो वहाँ जो मेजॉरिटी में हिंदू मौजूद हैं उन्हें ये ख्याल होगा, उन्हें ये एहसास होगा कि जहाँ मुसलमानों की अक्सरियत है और मुसलमानों की हुकूमत है वहाँ पर हिंदू भी अकलियत में मौजूद हैं। तो इस बुनियाद के ऊपर वो एक दूसरे के ऊपर जुल्म और ज़्यादती से गुरेज करेंगे। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हो सका। तकसीम हुई, तकसीम के बाद बंगाल को तकसीम किया गया, पंजाब को तकसीम किया गया, माइग्रेशन हुई, और वो एक तारीख़ का एक ऐसा अलमिया और एक ऐसा अलमनाक वो बाब है कि जिसको आज भी जब हम याद करते हैं तो दिल खून के आंसू होता है। उसी का ये एक तसलसल ये था कि वो इलाके जो रियासतें थीं, आज़ाद रियासतें थीं, जो मुत्तहिदा हिंदुस्तान का
ایز سچ مین لینڈ کا پارٹ نہیں تھا. تو آزاد ریاستوں کے بارے میں یہ فیصلہ تھا کہ جہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے وہ استصواب رائے یا ووٹ کے ذریعے اپنے حق کے خود ارادیت کا فیصلہ کریں گے, اور یہ فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے پاکستان میں شامل ہونا یا ہندوستان. دیکھیے 1947 سے لے کے اور آج ہم 2025 میں بیٹھے ہیں, اتنا زمانہ گزر گیا, اور ہندوستان نے اس وقت فوج بھیج کے اور ایک بزور شمشیر جس کو کہتے ہیں وہ تسلط کر کے اور مسلمانوں کی اکثریت کو ان کے حق سے محروم کیا, ان کے حق خود ارادیت سے محروم کیا, اور پھر اپنے حق کے لیے اٹھنے والی آوازوں کو ہر حربہ استعمال کر کے اس کو دبانے کی کوشش کی. اور سب سے بڑا جو ظلم, جیسے ابھی فلسطین کی بھی بات ہو رہی تھی, کہ یہ ایک جو جابر ہوتے ہیں یا جو ظالم ہوتے ہیں ان کا ایک بڑا حربہ یہ ہوتا ہے ظالم اقوام کا کہ وہ نسل کشی کی طرف جاتے ہیں. بالکل. یا وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک علاقے میں ایک قومیت آباد ہے تو ایسا طریقہ کار اختیار کیا جائے کہ وہ آبادی کم ہو, اکثریت سے اقلیت میں بدل جائے. تو یہ جب ہندوستان نے یہ دیکھا کہ وہ اب طاقت کے زور پر اس تحریک کو نہیں دبا سکتے, اور آج یہ چوتھی جنریشن ہے کشمیر کی جو اپنی آزادی کے لیے لڑ رہی ہے, اور آج بھی وہ جذبہ اور آج بھی وہ ان کی جو جد و جہد ہے اور تگ و تاز ہے وہ اتنی ہی تازہ ہے جتنی وہ 1947 میں تھی. تھوڑا حصہ جو ہے وہ ہندوستانی تسلط سے آزاد کروا لیا گیا تھا, جو آج آزاد ریاست کے طور پر قائم ہے, اور وہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ یہ جو فیصلہ تھا, جو تقسیم کا جو فیصلہ تھا, اس کو اس طرح سے امپلیمنٹ نہیں کیا گیا جس طرح سے کہ جس کے اوپر مسلم لیگ اور تمام سیاسی جماعتوں کا اتفاق ہوا تھا. تو یہ جو تحریک ہے وہ شہداء کے خون کے ساتھ, ماؤں کے جذبے کے ساتھ, اور بنیادی مقصد کیا ہے؟ بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو مسلمان ہے وہاں پر اس کا یہ دعویٰ ہے, اور یہ بالکل حق بجانب ہے, کہ یہ زمین ہماری ہے, یہاں کے قدیمی باشندے ہم ہیں, یہاں پر حکومت کا یہاں پر جو اختیار ہے وہ بھی ہمارا ہونا چاہیے, ہماری مرضی ہونی چاہیے کہ ہم نے اپنی زندگی کس طریقے سے گزارنی ہے, ہم نے کیا خواب دیکھنے ہیں, ان خوابوں کی تعبیر کے لیے ہم نے کیا راستہ اختیار کرنا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ وہاں پر ایک دوسری قوم کو لا کر آباد کر دیں اور وہ دوسری قوم جو ہے وہ انہیں دہشت گرد کہہ کر اور وہ انہیں شرپسند کہہ کر یا انہیں وہ اس طرح کے خطابات دے کر جو اپنی جینونلی اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں وہ انہیں اس کے حق سے ان کے اپنے زندہ رہنے کے حق سے بھی محروم کر. اور اگر شکیل صاحب موضوع سے تو ہم ہٹ جائیں گے, لیکن اگر بھارت نے وہاں پہ حالات کچھ بہتر کرنے کی کوشش کی ہوتی, کوشش کی کا لفظ اس لیے استعمال کروں چونکہ ایک تو کوشش ہی نہیں کی, دوسرا کشمیری اس کو ایکسیپٹ بھی نہیں کرتے, اگر تھوڑی بہت کوشش بھی کی ہوتی وہاں کے انفراسٹرکچر کو لے کر, وہاں کے حالات کو لے کر, لوگوں کے دل جیتنے کی کوشش کی ہوتی, جس طرح ہم نے بڑا درست کہا کہ کہیں پر بھی اگر کہیں اکثریت اور اقلیت ہے تو اکثریت کا یہ فرض ہے کہ اقلیت کی حفاظت کرے. اگر وہاں پر لیٹس ایزیوم کہ بھارت یہ سوچ لیتا کہ ٹھیک ہے, اگر وہ چاہتا ہے کہ کشمیر اس کا پارٹ بنے, دیٹ مقبوضہ آبادی, کوشش تو کرتا, اس نے تو کوشش ہی نہیں کی. وہاں پہ خواتین کے ساتھ سلوک, وہاں پہ جس طرح بھارتی فوج کا ہونا, وہاں پر نوجوانوں کی جبری گمشدگی, آواز نہیں سن سکتا. دیکھیے ان کی نیت ہی نہیں تھی, نیت نہیں تھی, یہ بدنیتی پہلے دن سے آیا ہے. ان کا ارادہ وہاں کوئی اس علاقے کی یا اس علاقے کے لوگوں کی بہتری نہیں ہے. بدقسمتی سے دیکھیے پچھلے 75-80 سال میں کیا ہو رہا ہے, جو مسلمان ہندوستان میں رہ رہے ہیں, ہندوستان کی مین لینڈ میں رہ رہے ہیں, ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے. دیکھیے کشمیر تو آپ پھر کہتے ہیں کہ ایک الحاقی علاقہ تھا یا ایک مقبوضہ علاقہ تھا جس پہ انہوں نے قبضہ کر لیا. وہ خطہ جو ہندوستان کا ایک ملک ہے, یعنی جو ملک ہندوستان ہے, اب اس میں آپ دیکھیں تو آپ کو واضح تفریق نظر آئے گی کہ وہ علاقے جہاں ہندوؤں کی اکثریت ہے وہاں ترقی کی رفتار کیا ہے, وہاں سہولیات کا معیار کیا ہے, اور وہ علاقے یا وہ صوبے جہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے یا جہاں مسلمان زیادہ, وہاں ہندوستان کی حکومت کا کیا رویہ ہے, اور وہاں ہندوستان کی حکومت انہیں کیسے وہ تو انہیں ایک اپنے یعنی ایسے دشمن کے طور پر دیکھتی ہے, سمجھتے ہی نہیں ان کو, وہ اپنا حصہ ہی نہیں سمجھتے. اور یہ بدنیتی یعنی یہ اس وقت سے لے کے اور آج تک یہی شامل, پاکستان کا وجود انہیں کیوں
पसंद नहीं है। पाकिस्तान का वजूद उन्हें क्यों, देखिए वरना तारीख ये भी हो सकती थी, अगर हम तारीख की बात करें या अगर हम मफरूज़ों की बात करें, कि हम अच्छे हमसायों की तरह रहते। सही बात। हम जो अपने रिसोर्सेज, हम जो अपने वसाइल एक दूसरे को तबाह करने पर लगा रहे हैं, वही वसाइल हम अपनी तरक्की पर लगाते, अपनी आवाम पर लगाते। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा उनकी नीयत ही नहीं थी। उन्होंने पहले दिन से, अव्वल तो उनका यह ख्याल था कि ये जो नौज़ायदा ममलिकत है ये चलेगी पाकिस्तान, इसके पास इतने रिसोर्सेज ही नहीं है, इसके पास इतने वसाइल ही नहीं है कि ये 5, 7 साल 10 साल से ज़्यादा ये सस्टेन कर सके या चल सके। लेकिन ये तो कि अल्लाह ताला का एक मौजज़ा है, और मैं यकीनी ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि पाकिस्तान वाक़तन अल्लाह ताला का एक मौजज़ा है और अल्लाह ताला की निशानियों में से है। तो ये मुल्क कायम है और इंशाअल्लाह ताला कायम रहेगा। इंशाअल्लाह। लेकिन भारत की नीयत पहले दिन से ये नहीं थी, वो तो शुरू से ये चाहता था कि, और इसीलिए उसने यानी बजाय इसके कि पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम करता, पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम करके कि ठीक है बंटवारा हो गया, घर में भी बंटवारे हो जाते हैं, 2 भाइयों में बंटवारे हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद आप अगर अच्छे हमसायों की तरह रहते तो आज हिंदुस्तान के हालात भी मुख्तलिफ होते, पाकिस्तान के हालात। सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी इकोनॉमी भी बेहतर होती है, जी हाँ, लोगों के देखिए हालात ना, भी बेहतर होते हैं। देखिए जब आप बदनीयती पर मबनी कोई अमल करते हैं तो उसका सबसे पहला नुकसान आपको होता है। अपने आप दूसरे को नुकसान बाद में पहुंचाते हैं, आप अपने आप को नुकसान पहले पहुंचाते हैं। तो बदकिस्मती से भारत पिछले 70 साल से, 75 साल से, 78 साल से यही कर रहा है। ये वो इस कोशिश में कि पाकिस्तान को नीचा दिखाए, इस कोशिश में कि किसी तरह से पाकिस्तान को तोड़े, इस कोशिश में कि किसी तरह से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाए, वो अपने नुकसान की भी परवाह नहीं कर रहा। अवाम भी काफी हद तक मोदी सरकार के खिलाफ आवाज जी उठाती देखिए, ये यकीनन होगा और ये आने वाले दिनों में मुझे ये लगता है कि ये सिलसिला और बढ़ेगा। ये आवाज़ें जो हैं, जो पहले सिर्फ कश्मीर या आसाम, बंगाल या बिहार या उनके साउथ के इलाकों में, देखिए वहाँ जो दलित कौम है उनके साथ जो वहाँ पर सलूक किया जा रहा, इसमें बुनियादी चीज़ें एक हिंदू मेंटालिटी का भी एक बहुत बड़ा अमल दखल है। क्योंकि जो वो उनका एक ज़ात पात का एक निज़ाम है और जो एक अपने आप को सुपीरियर समझने का एक निज़ाम है, तो वो जब आप दूसरे इंसानों को बुनियादी इंसानी हकूक से भी महरूम करेंगे, इक्वालिटी पे चलता ही नहीं है। इट्स बिकॉज़ एक्सट्रीमिज्म है ना, तो ये तो तो हम बात इसलिए कर सकते हैं कि वो एक्सट्रीमिज्म है। जुल्म, तो उसको शायद वो जुल्म भी ना समझते हो। यानी वहाँ पर अगर वो नौजवानों को शहीद कर रहे हैं, वहाँ पर अगर वो औरतों को और बच्चों को मार रहे हैं, तो वो उसे अपना हक समझ रहे हैं। इट्स बिकॉज़ अपने बबल में ना, उस बबल को फोड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है और वो शायद उस बबल से निकलना भी नहीं चाह रहे होते। देखिए बात ये है कि आज़ादी एक ऐसा जज्बा है, आज़ादी एक ऐसी ख्वाहिश है, या आज़ादी एक ऐसी उमंग है कि जो किसी सूरत में आप बनी नौ इंसान के दिल से ख़त्म नहीं कर सकते। बेशक कई नस्लें गुजर जाती हैं, मतलब हमने तारीख़ इंसानी देखी है। आप हज़रत मूसा की कौम का हाल देख लें, फ़िरौन हामान के किस्से देख लें, लोगों ने कई जनरेशंस गुलामी में गुजारी हैं, लेकिन गुलामी को एक्सेप्ट नहीं किया, गुलामी को कबूल नहीं किया। जब भी आप किसी कौम को उसके हक से महरूम करेंगे, वो अगर ताकत में कम है, वो अगर इख्तियार में कम है, तो वो हो सकता है कि वो आपको उस तरह से जवाब न दे सके। लेकिन उसका ये मतलब नहीं सरेंडर नहीं करेंगे। सरेंडर हमने कभी करते हुए नहीं देखा। आज़ादी की ख्वाहिश जो है वो इंसान के दिल से कभी सरेंडर नहीं कर सकती। इंसान का इस दुनिया में आना और रहना, उसकी एक सबसे बड़ी बुनियादी जो उसके लिए एक चार्म है, या उसके लिए सबसे एक बड़ी बुनियादी जो कशिश है, वो यही है कि वो एक ऐसा निज़ाम या एक ऐसी जगह, एक ऐसी ज़मीन पर रहे जहाँ वो अपने आइडियल्स के मुताबिक, अपने ख्यालात के मुताबिक, उसका हक है कि उसका बुनियादी हक है। अक़वाम आलम के चार्टर के मुताबिक हर कौम को यह हक हासिल है। और ये पाकिस्तान में, दुनिया के जितने भी आज़ाद ममालिक एवरीवेयर, हर जगह पर यह हक हासिल है कि कोई कौम, चाहे वो किसी भी फ़िक्र से ताल्लुक़ रखती है, वो सियासी तौर पर उसका फ़िक्र मुख्तलिफ हो सकती है, मजहबी तौर पर उसकी फ़िक्र मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन आप किसी को उसके जिंदा रहने के हक से महरूम नहीं कर सकते। बिल्कुल ऐसा ही, और अगर आप ऐसा करने की कोशिश करेंगे तो आवाज़ उठाई जाएगी। शकील साहब, आज के दिन की मुनासबत से हम चाहेंगे कि कोई कलाम अगर आप पेश करना शायरों का किरदार है। जी, मैं अभी जो जिस हवाले से बात हो रही थी, तो एक नज़्म जो है वो मैं पेश करता हूँ, कश्मीर के हवाले से ही है। नज़्म का उन्वान है फ़र्द जुर्म। फ़र्द जुर्म। क्या मेरा जुर्म है, क्या खता है मेरी,
जिसकी पादाश में मेरे रात और दिन खौफ, दहशत, उदासी की तस्वीर है। किस लिए नावके जब्र की जद पे हूं, क्यों जहां भर के दुख मेरी तकदीर है। मेरी धरती के टुकड़ा है फिरदौस का, आसमां मेरे कोहसारों को झुक के ताजीम से चूमता है। मेरे दरियाओं से हिंद और सिंध की खेतियां हैं हरी। वाह, किस कदर जुल्म है आज मेरी जमीन, मेरे अपने लिए हो गई अजनबी। क्या मेरा जुर्म ये है कि अपने लिए, क्या मेरा जुर्म ये है कि अपने लिए अपनी मर्जी से फरदा के सपने बुने। क्या मेरी ये खता है मयाने कफस, तायराने चमन के तराने सुने। क्या मैं मुजरिम हुआ हूं फकत इसलिए मैंने चाहा कि सांसें मैं मर्जी से लूं। क्या मेरा हक नहीं जैसे चाहूं जीऊं। क्या खबर थी मफादात की जंग में, ख्वाहिशें जुर्म है आरज़ुएं खता। रश्क खुल्दे बरी मेरा कश्मीर था, बूए गुल थी जहां मौजाए रंग में। अब फकत धूल है, मौत है, गर्द है। क्या मेरे सब जराइम की ये फर्द है। बहुत बहुत कमाल, बहुत बहुत खूब लिखा। एक कश्मीरी की जिस तरह से मैं कहूँगा कि नुमाइंदगी इस नज़्म के थ्रू, और जो हम आज आगाज़ में बात करते हैं कि शायरों का किरदार, मैं ज़रूर चाहूँगा सर कितना इम्पॉर्टेंट होता है इस सब्जेक्ट पे, उस माहौल पे, चूँकि ज़ाहिर है फिर कश्मीर की जब बात करें इस्तारे के तौर पे इस्तेमाल हो रही होती है शायरी में, कितना इम्पॉर्टेंट है इस पर ज़्यादा काम होना। चूँकि ज़ाहिर है जब भी हम बात करते हैं, जब पाकिस्तान की हम बात करें, उसके बनने की बात है, हमने खुद कहा शायरों का किरदार हमारे सामने है, जिस तरह से बेदार किया मुसलमानों को, जिस तरह से उनको अंदर एक जोश और वलवला पैदा किया, जिस तरह से सिचुएशन आगे बढ़ी। सो ऐसे में इस वक्त यानी आज 78 साल हो गए हैं, शायरों का किरदार रहा है और किस तरह से आगे चल रहा है। देखिए शायद बात यह है कि दुनिया की कोई भी तहरीक है, कोई भी तहरीक उठाकर देख ले, बड़ी से बड़ी तहरीकें, अभी माजी करीब में चले जाएं, माजी बईद में चले जाएं, हर तहरीक सबसे पहले फिक्री सतह पर शुरू होती है। सही बात। उसे कुछ मुफक्किर, कुछ शायर, कुछ अदीब वो विजुलाइज करते हैं, वो उसका एक खाका तरतीब देते बिल्कुल, हैं, इसका प्लॉट बना देते हैं। ठीक है। उसके बाद उसके ऊपर लिटरेचर लिखा जाता है, उस पे नॉवल लिखे जाते हैं, उस पे शायरी की जाती है, उस पे अफसाने लिखे जाते हैं, उस पे मज़ामीन लिखे जाते हैं। मुआशरे का वो तबका जिसको हम अहले फ़िक्र व नज़र कहते हैं, जो अहले कलम है, जो लिखने वाले हैं, हर तहरीक के बानी और हर तहरीक के सुरखेल जो हैं वो वही लोग होते हैं, वही उसके अलमबरदार होते हैं, वही उसके कंटोर्स को वाजे करते हैं कि हमारा, देखिए आम आवाम जो होती है ना, आम आवाम तहरीक चलाती है, लेकिन तहरीक है क्या, तहरीक के मकासद क्या है, फ्यूल तहरीक उसका एक आला और अरफा मकसद क्या है, उसके पीछे फ़लसफ़ा क्या है, ये चीज़ डिटरमिन करती है आपके फ़िलासफ़र्स, आपके नाबग़ा रोज़गार शख्सियात जो होती हैं, और उनमें शुअरा और उदबा जो हैं ये सर फहरिस्त लोग होते हैं। और फिर उस तहरीक का जो तसलसल है, हम तरक्की पसंद तहरीक की बात करते हैं अदब में, अगर पिछले दिनों में यानी जो 20वीं सदी के शुरू से या 19वीं सदी से जो तहरीकें चल रही हैं, या उससे पहले अगर हम मुसलमानों की निशात सानिया की तहरीक की बात कर लेते हैं, या दुनिया की मुख्तलिफ जगहों पर उनकी तहरीकों की बात कर लेते हैं, तो हमें तमाम जो बड़े बड़े नाम हैं, जो राइटर्स हैं, उनमें शायर भी हैं, उनमें नॉवलिस्ट भी हैं, वो तमाम वो इन्हीं तहरीकों की पैदावार करते हैं। और बुनियादी तौर पर ये तहरीकें जो होती हैं ये आपको ज़िंदगी का मकसद मुहैया करती हैं, आपकी ज़िंदगी का मकसद मुतय्यन करती हैं, वरना इंसान की ज़िंदगी बेमकसद हो इस कायनात में, इस दुनिया में। तो ये जो अहले फ़िक्र लोग होते हैं वो एक फ़िक्र देते हैं, वो आपको बताते हैं कि आपकी ज़िंदगी का मकसद ये है, आपकी जो एक आपकी कम्युनिटी है उस कम्युनिटी का मकसद ये है, हमारी ज़िंदगी की आसाइश ये है। क्या हमें तो ये भी नहीं पता होता कि हमारा इस्तेसाल हो रहा है या नहीं हो रहा, ये हमें वो जो आज़ाद फ़िक्र रखने वाला वो है, ये बताते हैं, वो हमें बताते हैं कि भाई ये देखें, ये आपका ये हक था जो आपको नहीं मिल रहा। इकबाल ने कहा था कि बंदगी में घुट के रह जाती है एक जुए कम आब,
بندگی میں گھٹ کے رہ جاتی ہے ایک جوئے کم آب اور آزادی میں بہرے بے قراں ہے زندگی. تو یہ جو اس تحریک کو پھر جو زندہ رکھنے کا کام ہے وہ بھی پھر نسل در نسل اسی طرح سے آگے چلتا ہے, اور وہ شعراء بھی اس میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں, لکھنے والے لکھتے ہیں, افسانے لکھتے ہیں, اس پہ ناول لکھتے ہیں. یعنی ان تحریکوں کے جو بنیادی مرکزی کردار ہوتے ہیں ان کی زندگیوں کے اوپر جو ہے وہ فلمیں بنتی ہیں, ڈرامے بنتے ہیں, اور وہ فلمیں اور ڈرامے بھی بنیادی طور پر ان کہانیوں سے یا ان ناولوں سے ماخوذ ہوتے ہیں. اور یہ کہانی ہے جو چلتی ہے, جو تاریخ کے اندر مسلسل چلتی رہتی ہے وہ کہانی, اور وہ کہانی ان تمام کرداروں کو لے کر آگے چلتی ہے, اور وہ زندہ رکھتی ہے آزادی کی جوت کو, وہ زندہ رکھتی ہے, وہ اس آگ کو جلائے رکھتی ہے, اور پھر آزادی ملتی ہے, اور پھر یقیناً ملتی ہے. اچھا یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بڑا ایک بڑی اہم پہلو کی طرف آپ نے بات کی. آپ جتنا مرضی دبا لیں کسی تحریک کو, آپ اس کو دبا سکتے ہیں, مار نہیں آپ سکتے, اسے ختم نہیں کر الٹیمیٹلی سکتے. روک نہیں سکتے. کسی بھی تحریک کا جو آزادی کی خاطر چلائی جاتی ہے, اس تحریک کا جو الٹیمیٹ انجام ہے وہ آزادی ہے, اور وہ آزادی ملے گی, انشاءاللہ. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا یقین ہے کہ وہ آزادی ملے گی. اور نا امید نہیں ہونا, یہ سب سے بڑی بات ہے. نا امید نہیں ہونا, ہم نے امید نہیں چھوڑنی, امید رکھیں گے, کوشش کرتے رہیں گے, اور ایک نہ ایک دن ہم آزادی ضرور حاصل کریں گے. بہت شکریہ شکیل صاحب پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بہت ویلیوبل ڈسکشن آج کے دن کے حوالے سے ہم نے کی. ہم بڑھیں گے ابھی ایک بریک کی جانب. اسٹے ود اس. ارے آؤ سکینہ, تم تو عید کا چاندی بن گئی. یہ لو اپنی کمیٹی. پچھلی کمیٹی تو اس کی پیدائش پہ لی تھی, اب کیا ارادہ ہے؟ آپا زینب کا کسی اچھے اسکول میں ایڈمیشن کرواؤں گی, اسی لیے پیسے جمع کر رہی ہوں. میری بچی پڑھائی میں کسی سے کمزور نہ ہو. سوچ تو بہت اچھی ہے, مگر زینب کی جسمانی صحت کا تو کچھ کرو. آپا لیکن اس کو تو میں اپنا دودھ باقاعدگی سے پلاتی ہوں, جیسے ڈاکٹر نے کہا تھا. بچہ جب 6 مہینے کا ہو جائے تو اسے ماں کے دودھ کے ساتھ نرم غذا بھی دینی چاہیے, جیسے نرم تازہ سبزیاں, پھل, انڈے, سوجی, کھچڑی وغیرہ. کھچڑی؟ ہاں, کھچڑی تم کھلا سکتی ہو, اور اگر پھر بھی کمزور لگے نا تو ساتھ میں اسے سوجی بھی کھلا سکتی ہو. ویسے تو ہر غذا کے ساتھ دیتے رہنا چاہیے. بس تو پھر یہ سمجھو, صحت اور غذائیت سے بھرپور غذا ہی بچے کے مستقبل کی کمیٹی ہے. تو پھر متوازن غذا سے صحت مند کل کی پہل کرو. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. یار یہ کون ہے جو سب رائٹ کر دے گا؟ وہی جو بلو کو بلو اور وائٹ کو وائٹ کر دے گا. رائٹ, سب رائٹ کر دے گا. داغ لیفٹ پہ تھا نا, رائٹ سے رائٹ کر دیا. رائٹ سب رائٹ کر دے گا. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. ہماری جو اصل میں جدوجہد ہے وہ ہے آزادی کی، اور ہماری جو جدوجہد ہے وہ اقوام متحدہ میں موجود ہے. اس کا مطلب ہے کشمیریوں کو حق بنتا ہے کہ وہ بھارت کے جتنے بھی قومی دن ہیں ان کو بھی یوم سیاہ کے طور پہ منائے، اور اس 5 اگست کو یوم استقلال کے طور پہ منائے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو پاکستان بھی یہ جو دن مناتا ہے، کشمیر اور پاکستان الگ الگ نہیں ہے، یہ ایک جسم اور روح کے مانند ہے. مودی حکومت 5 اگست 2019 کے غیر قانونی اقدامات کے ذریعے ریاست جموں و کشمیر میں ہندوتوا ایجنڈے کے نفاذ کی کوشش کر رہی ہے. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس.
कसम उस वक्त की। मार्का हक यौम आजादी पर पीटीवी के ज़ेरे तमाम मिली नगमों का मुकाबला 14 अगस्त को 14 लाख रुपए नग जीतने का शानदार मौका। अगर आपके नगमों में मार्का हक का जोश और आजादी की महक है तो अपने बेहतरीन मिली नगमों के वीडियोस 5 अगस्त तक हमें भेजें। मुंतखब मिली नगमे 1 अगस्त से 14 अगस्त तक पीटीवी पर नशर किए जाएंगे। वतन से अपनी मोहब्बत के गीत भेजने के लिए पीटीवी की वेबसाइट ptv.com.pk विजिट करें, सॉन्ग कंपटीशन पर क्लिक करें और फॉर्म पुर करके अपने मिली नगमे का गूगल ड्राइव या वी ट्रांसफर लिंक सबमिट करें या पीटीवी की वेबसाइट पर फॉर्म डाउनलोड करके पुर करें और ईमेल के जरिए अपने गाने का लिंक भेज दें। पहले 3 बेहतरीन नगमों का ऐलान 14 अगस्त को किया जाएगा। पहला इनाम 7 लाख रुपए, दूसरा इनाम 4 लाख रुपए और तीसरा इनाम 3 लाख रुपए। याद रखें, वीडियो भेजने की आखिरी तारीख 5 अगस्त है। सबसे ऊंचा है परचम की शान पाकिस्तान, कायद का है ये फरमान, जीवे जीवे पाकिस्तान। सबसे ऊंचा है परचम की शान पाकिस्तान, कायद का है ये फरमान, जीवे जीवे पाकिस्तान। सबसे ऊंचा है परचम की शान पाकिस्तान, कायद का है ये फरमान, जीवे जीवे पाकिस्तान। शहीदों की है ये, शहीदों की है ये पहचान, ता कयामत पाकिस्तान। सबसे ऊंचा है परचम की शान पाकिस्तान, कायद का है ये फरमान, जीवे जीवे पाकिस्तान। सबसे ऊंचा है परचम की शान पाकिस्तान, कायद का है ये फरमान, जीवे जीवे पाकिस्तान। जब सरज़मीन ने पुकारा, सोचा न हमने दोबारा। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक राइजिंग स्टार आज आपकी कराते हैं उनसे मुलाकात। ताल्लुक है उनका वाकेंड से। वाकेंड वैसे बड़ा जरखेज है, वाकेंड से बड़े टैलेंटेड नौजवान यहाँ तक पहुँचते हैं, बहुत आगे तक जा रहे हैं माशाल्लाह। है थैंक यू। है ना एक एग्जाम्पल आपने तारीफ से अंदाजा नहीं लगाया कि कहीं पर इस्लामाबाद के अलावा किसी जगह की तारीफ या उन लोगों की तारीफ करते हुए बड़ी कंजूसी कर रहे होते हैं। तो आज जैसे कि वाकेंड की बात ही कुछ अलग है, क्योंकि ये खुद वाकेंड से, तो जैसे वाकेंड के लोग भी इनको बहुत टैलेंटेड। वाह क्या बात। लेकिन वैसे पाकिस्तान में जहाँ टैलेंट की कमी नहीं है, तो वाकेंड में बिल्कुल कमी नहीं है। तो आज वाकेंड से ही एक टैलेंटेड नौजवान हमारे साथ मौजूद है। क्या कारनामा सर अंजाम दिया इन्होंने? कारनामा इनका ये है जनाब कि इन्होंने किट तैयार की है। वो किट एक ऐप के थ्रू पे आप एक गाड़ी चलाने में मदद करती है। यानी गाड़ी में अगर आप नहीं भी बैठे हुए तब भी आप उस किट से यानी उस ऐप को यूज करते हुए गाड़ी चला लेते हैं। सो इट्स अमेजिंग। उनकी वीडियोस बड़ी वायरल है आजकल, हम टिकटॉक पे देखते हैं। ये अलग बात है, लोग उनके साथ बैठते हैं या नहीं बैठते या क्या मामला? वो खुद नहीं बैठते तो कहते हैं बाइक बैठ गाड़ी चलाऊंगा। सुभान से आपकी मुलाकात कराते हैं। वाकेंड से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे सुभान? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। टैलेंटेड है आप माशाल्लाह, होना भी चाहिए था। ये बताएं सुभान के ये जो किट आपने तैयार की जो कि एक ऐप से चलती है, फिर गाड़ी आप चला लेते हैं, ये आइडिया कैसे आया, कितना वक्त लगा इसको तैयार करने में और फिर कैसे चलती है? ये मैं एक दफ़ा कहीं जा रहा था सड़क पे, तो एक माजूर मुझे दिखा, तो वैसे देख के मैं पहचान गया कि उसकी गाड़ी चलाने को दिल कर रहा है, मगर वो टांगों से माजूर था। ठीक है, तो मैंने सोचा कि यार मैं कुछ ऐसा करूं कि ये माजूर भी वो गाड़ी चला सके और उसकी ख्वाहिश पूरी हो सके। तो मैंने घर आके सोचा मैं क्या कर सकता हूं। फिर मैंने ज़हन लड़ाया तो मुझे समझ आई कि मैं मोबाइल के ज़रिए गाड़ी चला सकता हूं। तो फिर मैंने तकरीबन उस पर रिसर्च की, मेहनत की। तो 3 साल के अरसे में, 3 महीने के अरसे में मैंने वो किट तैयार की जो मोबाइल के ज़रिए कनेक्ट हो जाती है और मोबाइल से वो हम गाड़ी ऑपरेट कर सकते हैं। हम इस वक्त दिखा भी रहे हैं स्क्रीन पे, आप इसे एक्सप्लेन भी कीजिएगा।
یہ گاڑی موبائل کے ساتھ کنیکٹ ہوتی ہے اور اس اپلیکیشن کے ذریعے ہم اس کا اسٹیئرنگ بھی کنٹرول کر سکتے ہیں, اس کی بریک, ایکسیلیٹر, کلچ, ہر چیز ہم اپلیکیشن کے تھرو کنٹرول کرتے ہیں اور بغیر ڈرائیور کے ہم باہر بیٹھ کے اس کو چلا سکتے ہیں. کتنا عرصہ لگا آپ کو یہ بنانے میں؟ 3 ماہ لگے ہیں اس میں. 3 مہینے میں آپ نے کمپلیٹ کر لیا؟ جی, بیکاز یہ بہت کم ٹائم ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں. اچھا, کتنا کمپلیکیٹڈ تھا, چیلنجز آپ نے کیا فیس کیے؟ سب سے پہلے تو پاکستان کے اندر ایسی گاڑی موجود ہی نہیں ہے کہ میں وہاں سے آئیڈیا لے پاتا, اس لیے اس کو بنانے میں بہت محنت لگی ہے میری. میں ایون کہ رات کو سونے کے لیے لیٹتا تھا تو اچانک کوئی آئیڈیا آتا تھا, اٹھ کے میں پھر اس پروجیکٹ میں لگ جاتا تھا, پھر وہ اگر ٹھیک نہیں ہوتا تھا پھر لیٹتا, پھر دماغ میں کوئی آئیڈیا آ جاتا, پھر میں اٹھ کے بیٹھ جاتا اس میں. تو ایسے ایسے کرتے کرتے پہلے تو اس کی چیزیں ملنا بڑی مشکل تھی, بہت زیادہ ریسرچ کی, کوئی کباڑ سے اٹھائی, کوئی پرچیز کی, تو تب جا کے یہ ممکن ہو پایا. تو آج اس مقام پہ ہوں کہ میں اس گاڑی کو موبائل کے ذریعے کنٹرول کر سکتا ہوں. اچھا, آپ تھوڑا سا ایکسپلین کریں اس کٹ کو. جی, وہ کٹ کیا ہے؟ چونکہ دیکھیں آپ نے کہا کہ ایپ تو آلریڈی موجود ہے پلے اسٹور پہ, وہ تو آلریڈی بنی ہوئی ایپ ہے, اس ایپ پر جا کر کوئی بھی استعمال کر سکتا ہے. سو ایپ از دیئر, گاڑی بھی ہے, ڈرائیور بھی ہے, کٹ نہیں تھی, کٹ آپ نے تیار کری. کٹ میں آپ نے کہا کواڑ سے بھی آپ نے کچھ چیزیں لی. سو کٹ کے لیے کیا کیا چیزیں ریکوائرڈ تھیں, کٹ میں کیا کیا شامل ہے؟ بیسیکلی کٹ ایک طور پہ روبوٹ سمجھ لیں آپ, ایک قسم کا انسان ہے جو اس کو آپریٹ کر رہا ہے, ٹھیک ہے. اور کٹ میں مختلف ہم نے سرکٹ یوز کی ہے, موٹرز کا استعمال کیے اور اس کو اسمبل کر کے ہم نے کٹ بنائی ہے. اچھا, کیونکہ پاکستان میں آلریڈی آئی تھنک ایبٹ آباد سے ان کا تعلق ہے جنہوں نے گاڑی بنائی تھی جو کی بورڈ سے چلتی ہے, بیکاز میں نے خود وہ کی بورڈ سے چلائی تھی گاڑی. سو وہ تو کنیکٹ ہوتی ہے کی بورڈ سے, سو کی بورڈ سے آپ رائٹ لیفٹ کرتے ہیں گاڑی چلا لیتے ہیں, بٹ اس میں کہیں سے کوئی وائر کنیکٹ نہیں ہے. بالکل وائر کنیکٹ نہیں ہے. کتنا ڈسٹینس پہ ہونا ضروری ہے یہ ابھی پروجیکٹ تقریباً 60 میٹر کی رینج کے اندر یہ موبائل سے کنیکٹ ہو کے ورکنگ کر سکتی ہے. اچھا, تو اس کے انٹرنیٹ کی فراہمی ضروری ہے؟ بلوٹوتھ کے ذریعے. اچھا, بلوٹوتھ سے اس ایپ سے کنیکٹ ہے. سو کٹ ہے جو کہ بلوٹوتھ کے تھرو اس ایپ سے کنیکٹڈ ہے اور آپ اپنے فون سے بیٹھ کے گاڑی چلا رہے ہیں. تو کوئی اس میں نارمل گاڑی چلانا اور اس کٹ سے گاڑی چلانا کتنا ڈفرینس ہے؟ بہت ڈفرینس ہے. نہیں, ہمیں جھٹکے وٹکے پوچھ رہا ہوں نا, اسپیڈ کے لحاظ سے پوچھ رہا ہوں, ایکسلریٹر کے حساب سے پوچھ رہا ہوں. اور ٹرسٹ کے حوالے سے بھی بتائیے گا, بیکاز ہم نے اب دیکھا ہے کہ اس طرح کی گاڑیاں جو سیلف ڈرائیو ہوتی ہیں, ہم نے ان کو ہاں, جو ہم نے ویسے جو حالات دیکھے کچھ ویڈیوز وغیرہ کے بھی, تو انسان کی ضرورت پڑ ہی رہی ہوتی ہے. بالکل. تو یہ بیسیکلی اس میں ہم جب خود اس کو آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں نا گاڑی کو, تو کلچ, بریک, ایکسیلیٹر سارے ہمارے پاؤں کے اندر ہوتے ہیں, ہاتھ میں اسٹیئرنگ ہوتا ہے. موبائل ایک چھوٹا سا کنٹرول ہے جس میں ساری چیزیں ایک جگہ پہ آ گئی ہیں, 2 انگلیوں کی مدد سے ہم پوری گاڑی کو آپریٹ کر سکتے ہیں. نائس. بالکل. تو یہ واقعی جو آپ بتا رہے ہیں کہ وہ تمام لوگ جو کہ کسی بھی طرح گاڑی نہیں چلا سکتے, ان کے لیے بہت اچھا ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہو سکتے ہیں اور وہ اس کا استعمال کر کے ایزیلی کمیوٹ کر سکتے ہیں. تو یہ آئی تھنک یہ بڑا زبردست اسٹیپ ہے. کمرشلی یہ کیا اس کی آگے کتنا پوٹینشیل ہے, یوٹیلائزیشن کتنی ہے؟ ابھی یہ پروجیکٹ ورکنگ میں, اس کو میں آگے مزید فردر بنانے کی کوشش کر رہا ہوں. بیسیکلی اس کو ایک آرٹیفیشیل مائنڈ دینے کی کوشش کر رہا ہوں. جیسے ہم انسانوں سے بات کرتے ہیں نا کہ آپ لاہور چلے جاؤ, راولپنڈی چلے جاؤ, تو میں گاڑی سے بات کروں گا, اس کو بولوں گا آپ راولپنڈی چلے جاؤ, تو بغیر ڈرائیور کے, بغیر اپلیکیشن کے بھی وہ اپنی منزل پہ چلی جائے گی روڈ پہ سینس کرتے ہوئے. اوکے, صحیح. ابھی جو فیوچر میں شاید دیکھیں گے سینسرز لگ جائیں گے. اس کے علاوہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ جس طرح ایک ویل چیئر بھی, اف ایم ناٹ رانگ, ایک ویل چیئر بھی ایسی بنی تھی پاکستان میں, بنی ہوئی ہے رادر, کہ اس میں آپ ہیڈ گیئر ایک پہن لیتے ہیں اور صرف آپ سوچتے ہیں کہ اچھا میری ویل چیئر اب رائٹ جانی لیفٹ جانی, تو سینسر اس کو سینس کرتا ہے, ویل چیئر آپ کی موو کرتے ہیں. تو اٹس جسٹ لائک دیٹ گوئنگ ٹو ہیپن. نہیں, اس میں ڈرائیور نہیں ہوگا. نہیں, کچھ تو کوئی تو بتائے گا نا بھائی. اس کو ہم آرٹیفیشل مائنڈ دیں گے نا, ایک قسم کا, خود سے جائے گی. جی, کمانڈ دے دی اس کو, کمانڈ, اس کو ہم لوکیشن بتا دیں. کمانڈ دے دینا, کہیں اور نہ نکل جائے وہ. نہیں, کہیں اور نہیں نکلے. اچھا, ویسے شعیب جس طرح آپ ویل چیئر کی بھی بات کر رہے ہیں, اس طرح کے پروجیکٹس جب آ رہے ہوتے ہیں یہ بڑے لائم لائٹ میں آتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں پذیرائی ملتی ہے فار دا ٹائم بینگ, بٹ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کمرشل اسپیکٹ اس کا نظر نہیں آ, کیونکہ جو ویل چیئر کی بات کریں یہ تو واقعی بہت زیادہ کنوینئنٹ بھی ہو سکتی ہے, اور ایسا نہیں کہ ہماری ان تمام انوویشنس میں کوئی پوٹینشیل نہیں ہے, اس میں پوٹینشیل بھی ہوتا ہے. آپ دیکھیں نا سبین, بزرگ افراد ہوتے ہیں اسپیشلی, یا ایون سم ٹائمز آپ کے گھر میں کوئی حادثہ ہو جاتا ہے, کوئی ایسا فرد ہوتا ہے, افراد باہم معذوری, بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کی یہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ ایسی ویل چیئر جو کہ کسی کے اسسٹنس کے بغیر ان کو کہیں پر لے جائے, ان کو انڈیپینڈنٹ کر دے, کہ وہ مال جا سکتے ہیں, وہ کہیں اور جا سکتے ہیں, آفس جا سکتے ہیں, دے کین ڈو ایوری تھنگ with that one wheelchair. تو اس کی یوٹیلائزیشن تو بالکل ہے. بٹ بات یہی ہے کہ شاید ہمارا بھی ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہم باکس سے نہیں نکل پا رہے ہوتے, ہم ذرا ان چیزوں پہ نہیں دھیان دے رہے ہوتے, ہم کہتے ہیں اچھا ٹرسٹ نہیں ہے, اور اپنی بنائی ہوئی چیزوں پہ ہمیں ٹرسٹ اکثر نہیں ہو رہا ہوتا.
तो मेरे ख्याल है इन चीज़ों पे काम भी होना चाहिए, बिकॉज हमारे नौजवान ये बहुत टैलेंटेड हैं, पाकिस्तान में बहुत टैलेंट है, और जब हम कोई चीज़ ऐसी बना लेते हैं, कोई ऐसी इनोवेशन आती है, तो मुझे लगता है उसको सपोर्ट भी करना चाहिए और उसको कमर्शियली भी सामने लाना चाहिए, सो दैट उन चीज़ों का फ़ायदा भी हो सके आगे लोगों को। अच्छा, वैसे ये वही हैं जो अक्सर हम वीडियो देख रहे होते हैं शोएब, वीडियो जो हमने कुछ अर्सा पहले भी एक वीडियो देखी थी, ट्राइंग टू रिमेंबर, बट वो जिसमें ड्राइवर नहीं होता और लोग से वीडियो बना के भेज देते कि हमने एक गाड़ी देखी, नहीं वैसे बात करें एग्जाम्पल के तौर पे कि वो ऐसे कहते हैं कि हमने वीडियो देखी कि वहाँ पे ड्राइवर नहीं बैठा था, गाड़ी जो है वो खुद ब खुद चल रही थी, तो यकीनन जो है वो कोई जिन या चुड़ैल या कोई साया है। आई एम ग्लैड आपने चुड़ैल का भी आप जिक्र किया कि सिर्फ जिन नहीं होते, मैंने कहा जेंडर बैलेंस करना जरूरी था। हाँ। ये लेकिन हाँ ऐसी वीडियोस बन जरूर सकती हैं कि जिसमें आप 60 मीटर्स दूर हैं, आपने वो गाड़ी चलाई और सलीम भी कह रहे वाकई फिर ना कंटेंट बनता है ना, ये देखें इस गाड़ी में कौन है। एक फिल्म में भी यूज हुई थी इस तरह की गाड़ी, टार्जन में आपने देखी होगी। अच्छा, टार्जन फिल्म में गाड़ी थी बगैर ड्राइवर के चलती थी। ओके, बचपन में देखी थी, याद नहीं आ रही है, काफी साल पुरानी बात हो सकती है। वैसे टार्जन इतनी पुरानी मूवी तो नहीं है। नहीं, I mean, okay, I'm gonna watch. So, अब मुझे बताएं कि आपकी अपनी डिग्री क्या है, अपनी एजुकेशन क्या है जिसने सपोर्ट किया आपको इस सब में बनाने में? मैंने मैट्रिक की हुई है और अभी मैं मैकेनिकल सेकंड ईयर का स्टूडेंट हूँ, डिप्लोमा कर रहा हूँ GCD टेक्सा कॉलेज के अंदर। और अभी मैं थर्ड ईयर में जाऊँगा इंशाल्लाह। अच्छा, वैसे आपका तो फिर यूनिवर्सिटी में बड़ा नाम होगा, टीचर्स के बड़े आप चहीते होंगे, क्योंकि अक्सर बच्चे अगर कोई लाइट निकल आता है, कोई ऐसी कोई चीज़ इन्वेंट कर देता है तो बाकी बच्चों के नंबर कट जाते हैं वहीं पे, तो वो टीचर जो होते हैं वो भी शदाई हो जाते हैं, उनको होता है कि ये बच्चा टैलेंटेड है और हमने बस इसी पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना। आपके साथ वो वाला मामला हो रहा है? अभी तो छुट्टियां हैं कॉलेज से, जब जाएंगे तो पता चलेगा। अच्छा, कितना टाइम हुआ बने हुए? इसको 2 हफ्ते हो गए, अभी जस्ट 2 वीक्स हुए हैं। वाह जी वाह, 3 महीने लगाए हैं, अभी सिर्फ 2 हफ्ते हुए हैं, अभी छुट्टियों में किया आपने जी। दैट्स द परफेक्ट यूटिलाइजेशन ऑफ समर ब्रेक। बिल्कुल यही बात। वाह जी वाह। तो आपने अच्छा घर में वैसे किसी को कहा कि आप बैठे गाड़ी में, चलाऊंगा बाहर से? एक दफा हुआ था। किसको बिठाया था? बड़े भाई को बिठाया था। ओके, चेक करने के लिए, टेस्ट ड्राइव के लिए। बड़े भाई को चेक कर रहे थे या गाड़ी को चेक कर रहे थे? गाड़ी को चेक कर रहे थे। बड़े भाई को हौसला चेक कर रहे थे। दोनों चेक हो गए, फिर क्या हुआ? खुद बाहर था मैं, गाड़ी चलाई, आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। फिर वो फुटपाथ पे चढ़ गई थी, तो और भाई बच गए ना? बच गए जी, एक्सीडेंट कोई नहीं हुआ था अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं, आप वैसे कोई किसी को ना बिठाएं गाड़ी के अंदर, आप वैसे भी वैसे चेक भी करना है ना? वैसे जी चला। वो शुरू में थोड़ा डर होता है ना, पहली दफा टेस्ट ड्राइव कर रहे थे कि अचानक बंद कर देंगे कोई इस तरह। तो आप फुल कंट्रोल है ना भाई? अभी फुली कंट्रोल। हम क्योंकि इसके बाद शो के बाद हमारी कोशिश ये है कि हम जरा अपने सोशल मीडिया पे, हमारे डिजिटल पे लोगों को हम दिखाएं भी, जो कि शो के बाद आप देखेंगे एक आध वीडियो, अगर हमें हौसला हुआ तो हम करेंगे इंशाल्लाह। आपको बिठाएंगे। आपने हमारा इंस्टाग्राम पेज है राइजिंग पाकिस्तान PTV होम के नाम से, उसको आपने देखना भी। एट द सेम टाइम PTV होम के ऑफिशियल पेज पे भी आप जरूर देखिएगा। कुछ टाइम के बाद आपको एक वीडियो नजर आएगी जिसमें इस गाड़ी का डेमो हम आपको देंगे, और उसमें मैं और सभी बैठेंगे, गपशप लगाएंगे। आई विल ट्राई के ओके, लेट्स सी के इस शो के खत्म होने तक और ये वीडियो सामने आने तक जो है वो मेरा हौसला बुलंद होता है कि नहीं होता, क्योंकि जो भाई वाली स्टोरी उन्होंने बताई है, मैं डर गई। बहुत पुरानी बात है, वो हफ्ता पुरानी बात है। हाँ, बहुत हफ्ता और 2 हफ्ते बनाए हुए सिर्फ हुए हैं, तो थोड़ा सा डर वर तो ज़ाहिर लगता है, लेकिन आपकी इनोवेशन पे ट्रस्ट बहुत है, हमें यकीन रखें इंशाल्लाह। इंशाल्लाह नहीं आप बहुत आगे जाएंगे माशाल्लाह। सुमान, थैंक यू वेरी मच, साथ मौजूद थे आप, इट वाज ग्रेट हैविंग यू। लेकिन अभी कुछ देर आपको यहाँ बैठना पड़ेगा। हम इससे पहले कि आप लोगों से इजाज़त लें, हमारे तक बहुत सी तस्वीरें पहुँचना शुरू हो चुकी हैं, पोस्टर्स आना शुरू हो चुके हैं, जो कंपटीशन चल रहा है। तो एक पोस्टर हम आपको दिखा देते हैं कि ये पोस्टर आया है जनाब, आयशा नूर ने पोस्टर बनाया है। क्लास 4 की ये स्टूडेंट है, 10 साल इनकी एज है। पेंटिंग इन्होंने बनाई है फॉर PTV राइजिंग पाकिस्तान। ऑलराइट जी, और इनका स्कूल है H8 में, और ये ज़बरदस्त पोस्टर इन्होंने बनाया जी। थैंक यू आयशा नूर फॉर सेंडिंग दिस पोस्टर टू अस। और हमने कहा नाज़रीन तक पहुंचाते हैं ये कि हमारे छोटे छोटे बच्चे बहुत टैलेंटेड हैं, बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, आप डिटेल्स चेक करें इसमें। सबसे बड़ी बात कि कितनी डिटेलिंग है, और समर ब्रेक चल रही है बच्चों की, तो ये अच्छी बात है कि वो ज़रा प्रोडक्टिव उसका इस्तेमाल करें। तो आप भी ज़रा हमें भेजें इस तरह का। आए हैं कुछ और लोगों ने भेजे हैं, सभी हम तक हम ज़रा स्क्रीन पे दिखाते भी हैं। बिल्कुल, फातिमा ज़िया ने हमें जनाब भेजा है, तो सबसे पहले हम फातिमा ज़िया का आपको काम दिखाएंगे। ओके जी, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये हम तक पहुंचा है,
اور اس کے علاوہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں جناب انشرا فاطمہ کا بھی کچھ کام ہم تک پہنچا ہے. نام بڑا یونیک ہے. لیٹس سی کام کتنا یونیک ہے ان کا. انشرا فاطمہ. انشرا فاطمہ. ارے واہ زبردست. ہو سکتا ہے ہم نام مکس کر جائیں پینٹنگ کے ساتھ ساتھ, تو جس کی جو پینٹنگ ہے وہ سمجھ جائے گا. alright جی, وی ہیو ماروخ کی بھی ہمارے پاس پینٹنگ ہے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. اس کے بعد لیلا کی پینٹنگ بھی ہے, وہ آپ کو دکھائیں گے. اور ہمارے پاس اسما اکبر کی بھی ہے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. اور جب آپ سرن ویلی دیکھیں گے تو وہ ہوگی جناب نصیبہ ملک کی. یہ بیسیکلی سلائیڈز ہیں کچھ, انہوں نے آگے چل کے دکھاتے ہیں ہم آپ کو. چونکہ ہم نے کہا تھا کہ اگر پاکستانی خوبصورتی آپ دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو اپنے علاقے کی کچھ ویڈیوز شیئر کریں. آپ کو سبھی پتہ ہے کہ سرن ویلی ویسے بھی خاصی وائرل ہے. کچھ لوگ لاسٹ ایئر گئے بھی تھے سرن ویلی میں, ان کا اپنا ایکسپیرینس ہے. تو سرن ویلی از بیوٹیفل. بہت سے لوگ وہاں پہ جاتے ہیں, خواہش رکھتے ہیں, گروپ کے ساتھ جاتے ہیں, انجوائے کر کے آتے ہیں. وہاں کے راستے بہت پیارے ہیں, وہاں کے چشمے بہت خوبصورت ہیں, وہاں کا راستہ بہت ایکسیسیبل ہے. تو آپ وہاں پہ گئی تھی. لیکن جو بھی ہے اسلام آباد سے جب جا رہے ہوتے ہیں تو اگر لوگ آپ کو بتاتے ہیں نا بس یہ 2 گھنٹے ہیں. ارے سادی سی بات ہے, بس خوبصورت جگہ ہے, بس پہنچنے والا 2.5 گھنٹے. ارے نہیں دیکھیں, سرن ویلی اسلام آباد سے صرف 5 منٹ کی دوری پر ہے اگر آپ ہیلی کاپٹر پر جائیں تو. ویری فنی. صبح بہت ٹھنڈ ہو رہی ہے. آپ سرن ویلی کی پکچر دکھاتے ہیں. اوکے جی, دس از the place where we my family trip went. The place was quite good. The view was awesome. That's great جی. سرن ویلی, سرن ویلی واقعی ویسے خوبصورت ہے. میں نہیں گیا سرن ویلی چونکہ کچھ لوگ گئے تھے اور انہوں نے مجھے منع کر دیا تھا, اس لیے میں نہیں جا سکا. نہیں اچھی ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے, لیکن تھوڑا ریئلسٹک گول اگر سیٹ کر کے جائیں تو بہت ضروری ہے. آپ کو ایک پروفیشنل کسی ٹور گائیڈ کے ساتھ آپ کو جانا چاہیے. آپ خود نہیں گئے ہوئے تو آپ کو کیا پتا, لیکن ہم ساتھ ساتھ آپ کو کہ پانی وہاں پہ بڑا زبردست ہے. اور یہ دیکھیں جی پیاری سے انہوں نے پریزنٹیشن سے بنا کے بھیجی ہوئی ہے, 3 4 5 پکچرز کی, اور ساتھ انہوں نے ڈسکرپشن بھی سینڈ کی ہوئی ہے. بٹ بات میں یہی کری تھی کہ دیکھیں جگہ ہماری بہت خوبصورت ہے, لیکن ظاہر اگر آپ گھر سے یہ سوچ کے جائیں اور آپ کو یہ بتایا جا رہا ہو کہ بس 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے اتنا راستہ, اس سے زیادہ راستہ نہیں ہے, تو اوبیسلی جب اس کو 6 گھنٹے میں وہ تبدیل ہو جائے راستہ. اچھا 6 گھنٹے بھی نہیں لگتے. I don't know why we exaggerate. اچھا let me explain this. شعیب میں ایگزیجریٹ نہیں کری, شاید میں تھوڑا سا اس کو تھوڑا کم کر کے آپ کو بتا رہی ہوں. بٹ this is what happens. اگر آپ اچھی گاڑی, اچھے ڈرائیور, اچھے گائیڈ کے ساتھ ہیں, مے بی راستہ واقعی بہت کم ہو, بٹ یہ ہے کہ آپ کو صحیح راستہ پتہ ہونا بہت ضروری ہے. اور تبھی دیکھیں آپ ایک اچھا ایکسپیرینس لے کے واپس نہیں آتے, اور پھر آپ کس دوسرے کو بتا رہے ہو تو آپ کہتے ہیں وہاں نہ جائیں, جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا. بٹ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ وہ جگہ خوبصورت نہیں ہے. وہ جگہ بہت خوبصورت ہے, آپ کا ایکسپیرینس اچھا نہیں رہا, وہ خوبصورت نہیں رہا. اٹس بیکاز آپ اچھی پلاننگ کے ساتھ نہیں گئے, اچھی صحیح انفارمیشن کے ساتھ نہیں گئے. دیٹس ویری ٹرو. ود دس میں ایک سوال چھوٹا سا پوچھوں سبین سے. سبین یہاں سے نتھیا کے لیے کتنی دیر کا راستہ ہے؟ میں بہت پہلے گئی تھی, بٹ آئی تھنک 3 گھنٹے اتنا ہی ہوگا. میکسیمم 3 گھنٹے. ہاں میکسیمم 3 گھنٹے اتنا ہی ہوگا, مطلب 2.5 3 اس طرح سے اتنے گھنٹے لگتے ہوں گے, زیادہ نہیں لگتا ٹائم. تو صحیح ہے. اچھا ویسے سبحان سے بھی ہم پوچھتے ہیں. سوال کا مقصد بھی تھا کوئی نا. اچھا کیا سوری فرمائے. اب ایسے بے مقصد سوالات ہوتے ہیں اکثر, تو میں نے کہا شاید یہ بھی بے مقصد سوال. میرا سوال پوچھنے کا مقصد ہے کہ یہ با مقصد سوال تھا خواتین و حضرات. اس کا پورا ایک ملاحظہ بلڈ کروں گا, کیسے آگے بڑھتے ہیں. ملاحظہ کریں. وہ ہوا یہ کہ میں نے اپنی فیملی کو لے کر جانا تھا نتھیا گلی, میری خالہ آئی ہوئی تھی, تو میں نے ان کو کہا کہ 1 گھنٹہ جان کے کہا نا تھا کہ مان جائے نا. اب وہی انہی جیسے لوگ ہیں جنہوں نے سرن ویلی پہ, تو پھر بھگتا ہے میں نے بعد میں ابھی تک ذلیل ہو رہا ہوں. نہیں تو ایسے ہی ہونا چاہیے, مطلب 1 گھنٹہ کہاں, 1 گھنٹہ تو مری کا بھی راستہ نہیں ہے, اس میں بھی گھنٹہ ہی ہے. نہیں شعیب, آپ ٹریفک اور اس کو ریئلسٹک پلاننگ کے ساتھ جائیں تو 1.5 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ آپ کو لگ جاتا ہے, آدھا گھنٹہ اوپر نیچے ہو جاتا ہے. چلو آدھا گھنٹہ کی تو مارجن دو نا, مری کا نا باؤنڈری سٹارٹ ہو جاتی ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. تو اینیویز یہ بات آپ کی درست ہے. جس جگہ کے پہنچنے کا جتنا راستہ ہوتا ہے, جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ روڈ خراب ہے یا تھوڑا راستہ بڑھ جائے گا, تو پلیز وہ ایگزیکٹلی بتائیں سو دیٹ وی کین پلان اکارڈنگ. اچھا سبحان سے بھی ایک جو پوچھا, سبحان آپ ویسے تو آپ واہ کینٹ سے ہیں, لیکن آپ کو پاکستان کا کون سا علاقہ ایسا ہے جہاں پر آپ فریکوینٹلی وزٹ کرتے ہیں؟ یعنی دوسرا پیارا علاقہ آپ کی نظر میں کون سا ہے؟ کون سا ہے؟ مانسیرا. اوہ the سرن ویلی is there. بالکل جی, بالکل جی. میرا گاؤں بھی وہی ہے نا. سرن ویلی نہیں, ایبٹ آباد. ایبٹ آباد آپ کا گاؤں ہے. اوکے. سرن ویلی آپ گئے ہوئے؟ ایک دفعہ گیا تھا. ایک دفعہ آپ گئے تھے, کیسا آپ کا ایکسپیرینس تھا؟ بہت مزہ آیا, مطلب بہت اچھا تھا. آپ ایبٹ آباد سے گئے ہوں گے نا؟ جی, ایبٹ آباد سے قریب بھی ہے. بالکل. کوئی گیا تھا اسلام آباد کے دوسرے کونے سے, تو اس کے لیے تو ویسے اسلام آباد کراس کرنا بھی گھنٹے کا ہوتا ہے. کتنے گھنٹے لگتے ہیں ویسے ایبٹ آباد سے؟ ایبٹ آباد سے تقریباً, ہاں تقریباً. اچھا, مطلب یہ تو اسی طرح جس طرح اسلام آباد والوں کے لیے کچھ یاد بھی نہیں ہے نا.
अच्छा, काफी टाइम हो गया, याद भी कुछ नहीं है उनको, तो चलिए ठीक है, हाफिजा कमजोर है। नहीं, हाफिजा कमजोर नहीं है, खुद कह रही थी, मैं नथा के लिए बहुत पहले गई थी, नहीं याद उस तरह से नहीं याद होता ना। अच्छा ठीक है, हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। सो मार्जिन दिया करें ना आप सबको, नहीं याद रहता, मुझे खुद याद नहीं, वाकई वालों को हम मार्जिन देंगे, कोई बात जरूरी है, हम दे सकते हैं, जरूरी है, वाकई वालों को मार्जिन देना जरूरी है। बिल्कुल, मेहनत कर रहे थे, काम कर रहे होते हैं, घूमने फिरने में टाइम थोड़ी लगा रहे होते हैं। बिल्कुल, सिरन वैली चले गए। अच्छा, वैसे लोगों को भी हम इनकरेज करते हैं कि सिरन वैली जाएं। नहीं, मैं चाहूंगी कि लोग अपने एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें सिरन वैली कभी, और वैसे ओवरऑल भी, कि अगर आपके साथ कभी ऐसा कोई एक्सपीरियंस हुआ कि मेरे साथ हुआ है, जहाँ पर आपका कोई अच्छा टूर गाइड नहीं था, आपके पास कोई एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन नहीं थी, आपकी गाड़ी ठीक नहीं थी, मतलब एक अपनी गलती की वजह से या अपनी किसी चीज़ को नज़रअंदाज करने की वजह से कोई इलाका वाकई बहुत खूबसूरत हो, लेकिन उसका एक्सपीरियंस आपका अच्छा ना रहा, और फिर वापस आके आपने भी लोगों को कहा हो कि उस जगह पे न जाना, वो जगह बस बहुत फजूल है, इतनी अच्छी नहीं है, ओवररेटेड है, जो कि गलत बात है। मैं चाहूँगी कि ऐसा हम बिल्कुल ना करें, बिकॉज हमारा पाकिस्तान और बहुत खूबसूरत है, हर इलाका बहुत खूबसूरत है, और इंडिपेंडेंस मंथ में तो हम और ज़्यादा इसको सेलिब्रेट भी कर रहे होते हैं, प्रमोट भी कर रहे होते हैं। हम चाहेंगे कि उन इलाकों का जिक्र ज़रूर किया जाए, सो दैट एक परसेप्शन जो है उसको चेंज किया जाए कि अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो जगह खूबसूरत नहीं है। हमारा पूरा मुल्क बहुत खूबसूरत है। तो आज आपने हमें व्हाट्सएप करना है, पिक्चर्स भी हमसे शेयर करनी है, और कल जो है हम आपसे तस्वीरों के साथ और आपकी कहानी के साथ प्रोग्राम में एक जो सेगमेंट है उसका शेयर करेंगे। बस मैं एक छोटी सी बात ऐड करता हूँ, सभी के अक्सर ये होता है ना कि जो आपने वेरी राइटली सेड, प्लानिंग, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। होता है कि आजकल इस्लामाबाद के जो रहने वाले हैं वो मोस्टली ट्रेल्स का रुख करें। वाई? बिकॉज ट्रेल्स पे बहुत अच्छा पानी आया है, 5 हो 4 हो या बाकी ट्रेल्स हो, तो उसमें वही रहा है कि वो लोग वीडियोस देखते हैं, फौरन से पहुंच जाते हैं। माय पॉइंट इज कि वीकडे में जाएं, अर्ली मॉर्निंग जाएं, तो आपको वाकई खूबसूरती उस तरीके से नजर आएगी, वरना आपको कीचड़ मिलेगा और वरना आप स्लिप भी हो सकते हैं। तो एक आपसे इजाजत लेते हैं, दोबारा मुलाकात कल करेंगे। अल्लाह हाफिज।